गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं हाफिज नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। अक्सर हम लोग यकीन की बात करते हैं, मुत्तकी परहेजगार होने की बात करते हैं, अल्लाह पर तवक्कल की बात करते हैं। शुक्र और सब्र भी आपके अंदर तभी आता है जब आपका तवक्कल मुकम्मल होता है। बेशक। और ईमान की मुकम्मल होने की शर्त भी यही है कि आप पर अल्लाह का यकीन, ठीक है, और आपका अल्लाह पर यकीन, आपका अल्लाह पर यकीन और फिर अल्लाह पर तवक्कल इतना मजबूत हो कि आपके सामने जितनी बड़ी मुश्किल हो आप उसका डट कर मुकाबला कर सकें और घबराएं ना। और जब भी हम किसी भी मुश्किल से गुजर रहे होते हैं तो एक आपको जो उम्मीद होती है ना कि एट द एंड ऑफ द डे ये वक्त खत्म हो जाएगा, वो उम्मीद ही अल्लाह पर यकीन जो है उसकी एक वाहिद निशानी होती है। इसीलिए कुरान करीम में है इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, बेशक अल्लाह तवक्कल करने वालों से मोहब्बत करता है। क्या खूबसूरत बात है। और जैसे आपने उम्मीद का जिक्र किया ना, तो ये उम्मीद हमेशा हमें राइट डायरेक्शंस में लेके जाती है और उसके लिए हमें कुछ सही फैसले भी करना होते हैं, चाहे वो इंडिविजुअल लेवल पे हो, चाहे वो फैमिली लेवल पे हो, चाहे वो नेशनल लेवल पे हो, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो। और नेशनल लेवल पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला हुआ है कल, जिसका जिक्र करना यहाँ पे जरूरी है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तमाम मराहत खत्म करने का ऐलान कर दिया है। और उसके लिए क्या कहा गया है कि जनाब अब तमाम काबीना अरकान जो है वो अपनी तनख्वाह और मुराद नहीं लेंगे, लग्जरी गाड़ियां जो उनके पास हैं वो वापस करेंगे। इसके अलावा तमाम जितने भी वजारतों के अखराजात हैं उसमें कटौती भी होगी। बिल्कुल जी, तमाम सरकारी अफसरों के पास मौजूद सिक्योरिटी की गाड़ियां भी वापस ले ली गई हैं और तोशाखाना के रिकॉर्ड भी पब्लिक किया जाएगा। इसी हवाले से हम लोग रिपोर्ट देखेंगे, लेकिन उससे पहले ये तमाम चीजें कैबिनेट की तरफ से रजाकाराना तौर पर की गई हैं। क्या जबरदस्त बात है ये, क्योंकि इस वक्त मुल्क को ज़ाहिर है हमने मुश्किल से निकालना है, तो ये अहम फैसला लिया गया है। और ये मुराद, वर्ड मुराद होता है, इसलिए मैं इसको रिपीट कर रही हूँ, कोई ये ना समझे कि मैं गलत बोल रही हूँ। तो ये मुराद वापस की गई है। हमारे पास एक रिपोर्ट है मोहम्मद नवीद अजहर की, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क की तारीख के 75 साल हर मुसीबत और मुश्किल का बोझ गरीब और मुतवसत तबके पर डाला गया। पहली बार हुकूमत के वुज़रा अपने आप को नमूने के तौर पर पेश कर रहे हैं। तमाम वफाकी वज़रा, मुशीर, वज़राए मुमलिकत और मावरिन ख़ुसूसी ने रज़ाकाराना तौर पर तनख्वाहें और मुराद न लेने का फैसला किया है। तमाम वज़रा गैस, बिजली, पानी और टेलीफोन के बिल अपनी ज़ाती जेब से अदा करेंगे। काबीना अरकान के इस वक्त ज़ेर इस्तेमाल तमाम लग्जरी गाड़ियाँ वापस ली जा रही हैं और उनको हम नीलाम करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि किफ़ायतशारी इक़दामात के तहत बैरून मुल्क दौरों को भी महदूद कर दिया गया है। बैरून मुल्क दौरों के दौरान काबीना के अरकान 5 सितारे वाले होटलों में क़याम नहीं करेंगे। तमाम वजारतों, डिवीजन्स, मुंसलिका महकमों, ज़ेली मातहत दफातर, खुद मुख्तार इदारों के जारी अखराजात यानी करंट एक्सपेंडिचर में 15% कटौती की जाएगी। प्रिंसिपल अकाउंटिंग अफसरान अपने बजट में ज़रूरी रद्दबदल करेंगे। इस फैसले के नतीजे में जून 2024 तक तमाम पुरतायुश अशिया की ख़रीदारी पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाएगी। जून 2024 तक हर तरह की नई गाड़ियों की खरीदारी पर मुकम्मल पाबंदी होगी। सरकारी अफसरान को सिर्फ नागुज़ीर नौयत के बैरून मुल्क दौरों की इजाज़त होगी। इकॉनमी क्लास में सफ़र होगा, मावन अमला साथ ले जाने की इजाज़त नहीं होगी। वफाकी हुकूमत की वजारतों और डिवीज़न में उन सीनियर अफसरान से सरकारी गाड़ियाँ वापस ली जाएंगी जो पहले ही कार मोनेटाइजेशन की सहूलत हासिल कर रहे हैं। सरकारी अफसरान के पास मौजूद सिक्योरिटी गाड़ियाँ वापस ली जाएंगी। काबीना का कोई रुकन, अवामी नुमाइंदा या सरकारी अफसर लग्जरी गाड़ी इस्तेमाल नहीं करेगा। बिजली की और गैस की बचत के लिए गर्मियों में दफातर खोलने का वक्त सुबह 7:30 बजे रखने की तजवीज़ को मंजूर किया गया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि बचत इक़दामात के तहत हुकूमत ने फैसला किया है कि कोई नया यूनिट नहीं बनाया जाएगा, जबकि तवानाई बचत प्रोग्राम पर भी अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। वफाकी हुकूमत के अंदर कोई भी नया शोबा नहीं बनाया जाएगा। आइंदा 2 साल तक कोई नया इंतजामी यूनिट डिवीज़न, ज़िला, सब डिवीज़न या तहसील की सतह पर नहीं बनाया जाएगा। सिंगल ट्रेजरी अकाउंट कायम किया जाएगा, जिस पर वजारत ख़जाना ने काम का आगाज़ कर दिया है। इस पर फौरी अमल दरामद होगा। तमाम हुकूमती तकारीब में
सिंगल डिश की पाबंदी इख्तियार की जा रही है तमाम वजारतों में, वज़ीर आज़म हाउस में, काबीना में। और अगर चाय का मौका है तो सिर्फ चाय और बिस्कुट दिए जाएंगे। गैर मुल्की मेहमानों के लिए ये पाबंदी लागू नहीं होगी। वजीर आजम का कहना था कि अदलिया और सूबों को भी इन इक़दामात की दरख्वास्त की गई है। उन्होंने कहा कि किफ़ायतशारी प्रोग्राम में सरकारी मुलाजमीन के लिए भी असूल मुरतब किए गए हैं। वजीर आजम ने कहा कि किफ़ायतशारी प्रोग्राम के तहत हुकूमत अपने आप को मिसाल बनाते हुए हर मुमकिन इक़दामात उठाएगी। सरकारी मुलाजमीन या हुकूमती एहलकारों को एक से ज़ायद प्लाट अलॉट नहीं किया जाएगा। तजवीज़ ये है कि वज़ीर कानून की सरबराही में कमेटी बनाई गई है जो कि एक पूरा एक प्लान कैबिनेट के पास लेके आएगी कि हम टाउन हाउसेस बनाएं उनके लिए और जहाँ पर अच्छे घर हों। ये जो ज़मीनें जो अब शहरों के वस्त में आ चुकी हैं उन ज़मीनों को शफाफ तरीके से बेचकर अरबों नहीं खरबों इस कौम को जो बेकारीपन है उस कशकोल को बहुत बड़ा ज़ोफ़ पहुँचे। वजीर आजम का कहना था कि किफ़ायतशारी इक़दामात के तहत जहां वसाइल की बचत का प्लान मरतब किया गया है, वहीं बिस्प के तहत फंड्स में 25% इजाफा भी किया जा रहा है। IMF से कम आमदनी वाली के लिए 40 अरब रुपए भी एग्री हुए हैं कि ये रकम उन पर खर्च की जाएगी। बिस्प की वजीफ़ा में 25% इजाफा किया जा रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुतफ़िक़ा फैसलों पर इत्तेहादी जमातों के वज़रा के जज्बे को सराहा। उन्होंने कहा कि इस जज्बे से काम करते रहे तो ज़रूर मुल्क को मुश्किलात से निकाल लेंगे। मोहम्मद नवीद अज़हर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। जी, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से डिसीजन लिए गए हैं जो यकीनी तौर पर इस वक्त बहुत ही अहम थे। हम इनके भी शुक्रगुजार हैं और फिर साथ साथ हमारी पाक फौज ने जिस तरीके से हमेशा कुर्बानियां दी हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस की उन लाजवाल कुर्बानियां जिनकी वजह से आज का पाकिस्तान और आज उन्होंने अपना कुर्बान किया अपने मुस्तकबिल पाकिस्तान के लिए। और इसी हवाले से हम लोग रिपोर्ट देखते हैं राना शहजाद इस्लाम की। चीखती थी, पुकारती थी कि मुझे सुकून नहीं है, क्या बात है, जैसे मेरी कोई चीज गुम हो गई है। मुझे फख्र है अपने बेटे पे, मुझे ये तकलीफ भी बहुत है, मुझ पर फख्र भी बहुत है। ऑपरेशन राह रास्त हो, ज़रबे अज़्ब हो या के रद्दुल फसाद, पाक फौज के अफसरों से जवानों तक शोहदा का एक तवील सफर है। सलाम है शोहदाए पाक फौज के लवाहिकीन को जिन्होंने अपने लख्ते जिगर इस मट्टी की मोहब्बत में बाखुशी कुर्बान कर दिए और शहादत पर अल्हम्दुलिल्लाह कहा। वतन की मट्टी के ये नायाब गोहर कभी सिपाही रिजवान महमूद की सूरत में माँ का फख्र बने तो कभी लांस नाइक मोहम्मद आमर ने शहादत की तमन्ना की और शहादत को शहद समझकर नोश किया, तो कभी हवालदार मोहम्मद अकरम ने मुल्क व कौम के लिए अपनी वफाओं का हक अदा किया। कभी नाइक इमरान की शहादत ने दिल दहलाया तो कभी कैप्टन काशान की माँ के आंसुओं और उसके वालिद के हौसलों ने कोहे सब्र को भी हैरान कर दिया। बचपन से ना स्कूल जाता था, आर्मी वाले इधर ही आरामदार में जाता था तो देखता था, उसको ये नहीं पता, वो कहता मैंने ये वर्दी पहननी है। अल्लाह जो चाहते तो कर सकते, मुल्क के लिए वो शहीद हो गए, नाम कमाया, बड़ी मेहनत की इस मुल्क के लिए और अल्लाह उसको अपनी ज़मीन में जगह दे। कैप्टन अफान की ज़ौक़े खुदाई और लज्जत आशनाई कोई देखे तो कोई हवालदार मोहम्मद नवीद की जुर्रत से सबक सीखे। हवालदार असलम जो शहादत पर अल्हम्दुलिल्लाह का दर्स देने वाला जर्री हो, या कैप्टन सलमान सरवर जिसकी जिंदगी का मकसद ही वतन पर जान निसार होना रहा। गोया वो कैप्टन सगीर अब्बास की दुखियां माँ का गम हो या उसके वालिद का हौसला, या फिर मेजर दानिश और मेजर शुजात हुसैन का वतन के इश्क में सर बकफ होकर जामे शहादत नोश करना। चीज़ों होने की वजह से हमें ये उनकी एक तो प्रेजेंस फील होती है, एक दूसरी इनसे एफिलिएशन बहुत ज़्यादा है कि जो उनके वॉलेट में पैसे जो पड़े हुए हैं ये वो लास्ट थे जो उन्होंने ईद पे बच्चों को गिफ्ट किए थे। 2 दहाइयों से दहशतगर्दों के खिलाफ जिस भरपूर अंदाज में पाक फौज ने कामयाब ऑपरेशंस किए, दुनिया में उसकी नज़ीर नहीं मिलती। वही कौमें हमेशा जिंदा और ताबिंदा रहती हैं जो अपनी शोहदा को हमेशा याद करके खराजे तहसीन पेश करती हैं। जब तक न जले दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चिरागा नहीं होता। ये हमारे शहीद हमारे मोहसिन हैं और इनकी कुर्बानियां हमेशा याद रखी जाएंगी, क्योंकि हमारा अमन
ان کی قربانیوں سے مشروط ہے. No doubt. اور جب ہم امن کی بات کرتے ہیں، ایک پرامن پاکستان کو بنانے میں بہت سارے فیکٹرز کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. ایک فیکٹر تو یہ ہو گیا جس پہ ہم نے آپ کو رپورٹ دکھائی. کچھ وہ ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم روزمرہ زندگی میں کرتے ہیں اس پیس کو پروموٹ کرنے کے لیے. پورے ریجن میں، پورے خطے میں کچھ انٹرنیشنل لیول پہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، کچھ پاکستان کے اندر ہوتی ہیں. پاکستان کے اندر ہونے والی ایک ایکٹیویٹی ہے PSL، پاکستان سپر لیگ. اس کا 8واں ایڈیشن جو کہ پوری آب و تاب کے ساتھ، رونقوں کے ساتھ جاری ہے. اور 11ویں میچ میں ملتان سلطانز نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد کراچی کنگز کو ہرا دیا ہے. ملتان کے 197 رنز کے تعاقب میں کراچی کنگز کی ٹیم مقررہ 20 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 193 رنز بنا پائی اور یوں اسے 3 رن سے شکست. جی بالکل، بہت ہی سنسنی خیز مقابلہ تھا. جن لوگوں نے میچ دیکھا ہوگا بہت انجوائے کیا ہوگا کہ 11واں میچ تھا جس میں کراچی کنگز نے ملتان سلطانز کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے بالنگ کا فیصلہ کیا اور پھر ملتان نے پہلے کھیلتے ہوئے 196 رنز سکور کیے. آج کے میچ کی اگر ہم لوگ بات کریں تو آج اسلام آباد یونائٹڈ اور پشاور زلمی کے درمیان میچ کھیلا جا رہا ہے. یہ اس ایونٹ کا 12واں میچ ہوگا، جبکہ پشاور نے ابھی تک 3 میچز کھیلے ہیں اور اسلام آباد یونائٹڈ نے 2 میچز کھیلے ہیں، ایک جیتا ہے ایک ہارا ہے. ابھی تک دونوں ٹیمز کے درمیان ٹوٹل 18 مقابلے ہوئے ہیں اور دونوں ایکول ہیں. 9 مقابلے اسلام آباد یونائٹڈ جیت چکا ہے اور 9 مقابلے پشاور زلمی جیت چکا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ 2016 میں اسلام آباد یونائٹڈ نے ٹرافی اٹھائی، 2017 میں پشاور نے اٹھائی، 2018 میں پھر اسلام آباد نے اٹھائی. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ آج یہ میچ کس طرف جائے گا اور کس کا پلہ بھاری ہوگا. اور ہماری دعائیں ہمدردیاں ظاہر ہے اسلام آباد یونائٹڈ کے ساتھ ہے. ہماری ٹیم جو ہوئی بھائی ہم نے تو سپورٹ کرنا ہے، ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا. لیٹس سی کہ وہ ہماری امیدوں پہ آج پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے، کیونکہ مقابلہ سخت ہے، وقت کم ہے اور بڑا ٹف قسم کا میچ ہونے والا ہے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. ہمت، حوصلہ ہم لوگ جب دیکھتے ہیں سپورٹس کے اندر تو یہ باقی ہماری فیلڈ میں، ہماری روزمرہ کی جو زندگی ہوتی ہے وہاں پر بھی بہت ضروری ہوتا ہے. اور جب ہم لوگ ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں تو ایجوکیشن میں ایک چیز یہ ہم لوگ سیکھنے کا عمل کبھی نہیں رکتا. اور وہ کہتے ہیں نا کہ ایج از جسٹ اے نمبر. آپ لوگ بڑھتے چلے جاتے ہیں اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے جب آپ کو لگتا ہے کہ یار کچھ نہ کچھ ہماری جوانی میں یا نوجوانی میں ہم لوگوں نے کرنا تھا وہ رہ گیا. اسی طریقے سے جب ٹائم ملا آپ تب کرنا ہے. ایک معمر خاتون ہیں مصر کی جن کی عمر ہے اس وقت 80 سال اور 70 سال کی عمر تک وہ لڑتی رہی ہیں کینسر سے اور وہ کینسر سروائیول ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے پڑھنا شروع کیا. 80 سال کی عمر تک انہوں نے ماسٹر کی ڈگری حاصل کی اور اب وہ PhD کی ڈگری حاصل کر رہی ہیں. کیا بات ہے، زبردست. مطلب عمر کوئی بھی ہو آپ کو تعلیم حاصل کرتے رہنا چاہیے. اچھا کچھ لوگ انیشیل سٹیجز میں اس لیے بھی تعلیم حاصل نہیں کر پاتے، اس لیے بھی پیچھے رہ جاتے ہیں، ان کا لرننگ پروسیس سلو ہوتا ہے. اب اس لرننگ پروسیس کے سلو ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ ٹیچر سے بار بار پوچھتے ہیں یہ کیا ہے. ٹیچر بھی بیچارہ تنگ آ جاتا ہے، یار کتنی دفعہ بتاؤں. اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے، ایک سٹیج ایسی آتی ہے جب اسٹوڈنٹ سب چھوڑ کے گھر بیٹھ جاتا ہے. لیکن اب یہ مشکل بھی آسان ہوگی. آپ کو پتہ ہے وہ کیسے؟ جو بچے یا جو لوگ آٹزم کا شکار ہیں، جن کو لرننگ ڈیفیکلٹیز ہیں، ان کے لیے ایک ایسا روبوٹ بنا لیا گیا ہے جو کہ انسان دوست روبوٹ ہے اور اس کو کیوٹی کہا گیا ہے. اس کا نام ہے. اور کینیڈا میں جامعہ واٹرلو کی ڈاکٹر کرسٹین ڈورٹینہا کے ساتھیوں نے عوامی تدریس کے لیے یہ روبوٹ بنایا تاکہ عام لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. اور وہ اسٹوڈنٹس جو ویک ہیں اور ان کو لرننگ میں مشکلات پیش آتی ہیں ان کے لیے بہت ہی زبردست قسم کی انوویشن ہے جو کہ بچوں کو سکھائے گا کہ آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے. دیکھیں روبوٹ سے آپ ریپیٹڈلی پوچھ سکتے ہیں کہ یہ چیز کیا ہے. ہم نے روبوٹ بلوایا تھا اور وہ بھی اسٹوڈنٹس کی طرف سے بنایا گیا تھا. اس میں بھی یہی دیکھنے میں آیا کہ کیسے روبوٹس آپ کی زندگی کو آسان کر سکتے ہیں. ٹیکنالوجی کا مقصد یہ ہے. جس روبوٹ کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ تو ہمارے بلانے پہ آ بھی گیا تھا، ہم ویو کر رہے ہیں، ہمیں رسپونڈ بھی کر رہا تھا. یا ڈیفینیٹلی. لیکن یہ بہت اچھی چیز ہے کہ آٹسٹک جو بچے ہیں ان کو اس وقت بہت زیادہ سہارے کی ضرورت ہے اور یہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. تو ان کے لیے ٹیکنالوجی میں جب ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے تو بہت اچھا ہے کہ ان کو بھی استفادہ حاصل ہوگا. ان کے ماں باپ کی زندگی بھی آسان ہوگی، ٹیچرز کی بہت آسانی ہوگی اور جس طریقے سے آپ نے مینشن کیا کہ بچے پڑھ سکیں گے. اب ہم لوگ سفر کرتے ہیں جی لاہور کا. اور جس طریقے سے ہم لوگوں نے بتایا کہ نمائشیں جاری ہیں، بہار کا موسم آتے ساتھ اس طرح کی سچویشن بھی شروع ہو جاتی ہے. تو بہار سے ریلیٹڈ نہیں لیکن لاہور کے عجائب گھر میں معجزہ فنکار نمود کے عنوان سے نمائش کا انعقاد کیا گیا ہے اور اسی نمائش میں آپ کو لے کر جا رہی ہیں وردہ سلیم اپنی اس رپورٹ میں.
लाहौर के अजायब घर में नामवर शख्सियात सूफी तबस्सम साद कैन और फैज अहमद फैज की इल्मी और अदबी और फनी खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के लिए नुमाइश का इनेकाद किया गया। नुमाइश में साद कैन की बनाई हुई नायाब तस्वीर रखी गई हैं, जो साद कैन के गुजारे हुए उन अयाम का अहाता करती हैं जो उन्होंने अजायब घर में गुजारे, जबकि नुमाइश का दूसरा हिस्सा साद कैन की उन तस्वीर पर मुश्तमिल है जो उन्होंने गालिब के अशार पर बनाई। साद कैन के 100 के करीब पैनल्स जो हैं वो नुमाइश के लिए पेश किए गए हैं और उनमें सबसे अहम जो है वो पहली दफ़ा हमने सूरह रहमान अवामी मुशाहिदे के लिए पेश की है। इनकलाबी शायर फैज अहमद फैज की तस्वीर, दस्तावेजात और दीगर नवादरात भी नुमाइश की जीनत बनाए गए हैं, जिनमें लोगों ने दिलचस्पी का इजहार किया। सूफी गुलाम तबस्सम का शुमार पाकिस्तान के जाने माने शोरे कराम में होता है। सूफी तबस्सम पाकिस्तान में बच्चों की शायरी के बानी भी हैं। अजायब घर में सजाई गई इस नुमाइश में सूफी तबस्सम की तसनीफ, तस्वीर और दस्तावेजात भी रखे गए हैं। बहुत अच्छी नुमाइश लगाई गई है और मुझे उम्मीद है कि और भी लोग आएंगे यहाँ पर जिनको अदब से लगाव है, जिनको कैलीग्राफी और पेंटिंग्स पसंद हैं। नुमाइश में इल्म अदब से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात के साथ साथ तलबा और तालबात ने भी शिरकत की। नुमाइश 15 मार्च तक जारी रहेगी। नुमाइशों में जाया करें, अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ जाके एंजॉय किया करें और ये चीज़ें ऐसी होती हैं कि यहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है और साथ ही साथ बहुत आपके लिंक्स भी बन जाते हैं और फिर इसी तरीके से आप चलते रहें तो आपका मूड भी बेहतर हो जाता है। टेक्नोलॉजी जिस तरीके से बढ़ती जा रही है उसी तरीके से व्हाट्सएप ने एक और फीचर अपना मुतारिफ करवा दिया है और ये फीचर ये है कि आप लोगों को याद होगा कुछ अर्सा पहले तक आप लोग जब वॉइस नोट सुनते थे उस वॉइस नोट से आप लोग किसी और की चैट में नहीं जा सकते थे, लेकिन पिछले तकरीबन 3-4-5 महीनों से आपके पास ये फीचर मौजूद है कि आप लोग वॉइस नोट भी एट ए टाइम सुन सकते हैं और किसी को मैसेज भी कर सकते हैं। अब ये आपका वीडियोस में भी हो सकेगा। आप किसी की वीडियो ओपन करेंगे, उस वीडियो को आप लोग देखेंगे और उसके साथ आप लोग डायरेक्ट उसको स्वाइप अप करेंगे या आप लोग उससे बैक करेंगे, होम पेज पे जाएंगे तो वीडियो भी साइट पर चलती रहेगी और फिर उसके साथ साथ आप लोग मल्टीटास्किंग कर सकेंगे। तो ये एक नया फीचर है जो व्हाट्सएप ने मुतारिफ करवाया है और इसको तमाम ISO यूजर्स इस्तेमाल कर सकते हैं। वेरी नाइस। ISO यूजर्स भी और एंड्रॉइड यूजर्स भी कोई भी इसको यूटिलाइज कर सकता है, इस्तेमाल कर सकता है। अच्छा, आप तो बात कर रहे हैं टेक्नोलॉजी की, लेकिन जैसे जैसे हम टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं कुछ पुरानी चीजें भी हम एक्सप्लोर करते हैं। मुझे पता है आपको हंसी क्यों आ रही है। अगली खबर जो मैं आपको बताने वाली हूँ आपको भी बिल्कुल इस पे हंसी आएगी और वैसे हंसने के अलावा ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बड़ी ज़बरदस्त बात है और ये कि महकमा आसार कदीमा ने जब खुदाई करनी शुरू की बहुत सारी चीज़ें उनकी बाक़ियात मिलती हैं। तो जनाब 2400 साल पुराना फ्लश टॉयलेट जिसकी बाक़ियात मिली है और दुनिया का पुराना तरीन फ्लश टॉयलेट इसको करार दिया जा रहा है। और जो रिसर्चर्स हैं वो ये कहते हैं कि ये जो टॉयलेट हमने एक्सप्लोर किया है, जो हमें मिला है, ये किसी महल के अंदर था और एक पाइप इसका एक बाहर गड़े की तरफ भी जाता है जिस तरह पुराने टॉयलेट्स होते थे। अब ज़ाहिर जिद्दत आ गई है मशीनरी में भी और उसको बनाने के तरीके कार में भी और उसके मैकेनिज्म में भी बहुत सारी चीज़ों में। अच्छा, पुराने वक्तों में तो धात का भी इस्तेमाल किया जाता था, सो आई वाज एक्सपेक्टिंग कि कोई सोने का जो है ना वो फ्लैश टॉयलेट निकलेगा, लेकिन ये सादा ही निकला है और ये वाकया हुआ है चीन में। अब जिस तरीके से हम लोग महकमा आसार कदीमा का जिक्र कर रहे हैं, तहजीब का जिक्र कर रहे हैं, सकाफत का जिक्र कर रहे हैं, तो हम लोग सिंध की तरफ बढ़ते हैं और सिंध की कदीम सकाफत हर कोई उसका फ़ैन है। जब हम लोग मोहनजोदड़ो का जिक्र करते हैं या उसके बारे में पढ़ते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि पहले के दौर इस किस्म के होते थे और कैसे लोग सर्वाइवल करते थे, अपनी ज़िंदगी गुजारते किस तरह से थे। तो इसी हवाले से पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स के ज़रिए एहतमाम कराची में एक नुमाइश की गई है तहजीब को, सिंध की सकाफत को उजागर करने के लिए और इस नुमाइश में नए उभरते हुए फनकारों ने भी हिस्सा लिया है। इसी हवाले से हम लोग देखते हैं आयशा आफरीन की रिपोर्ट। बिल्कुल। नुमाइश में सिंध की कदीम सकाफत, तहजीब व तमद्दुन और मोइंजोदड़ो की तहजीब को मुख्तलिफ मुजस्मसाजों और मुसव्विरों ने अपने फन के जरिए उजागर किया। नुमाइश का इफ्तिताह करते हुए वफाकी सेक्रेटरी सकाफत और विरसा फारीना मजहर ने आर्टिस्टों की तख्लीकी सलाहियतों को सराहा। यंग बच्चे ज़्यादा हैं जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और एक एब्स्ट्रैक्ट और रियल दोनों चीज़ों का मिक्सचर करके इन्होंने जो ये पोर्ट्रे की है अपनी फीलिंग्स को, ये बहुत अच्छी एक डेवलपमेंट है। सीनियर आर्टिस्ट हैं यहाँ, स्कल्पचर के आर्टिस्ट हैं जो मोहनजोदारो से इंस्पिरेशन ले रहे हैं। सो ट्रेडिशनल काम भी है, मॉडर्न काम भी है। इतना डिफरेंट नौइयत का काम है, किसी ने सेरेमिक्स पे काम किया हुआ है, किसी ने स्टील के साथ काम किया है, किसी ने इसके साथ आपके फाइबर के साथ काम किया हुआ है। फनकारों और मुसव्विरों का कहना था कि आर्ट के मुख्तलिफ जावियों के जरिए तस्वीर और मुजस्मसाजी से सिंध की खूबसूरत तहजीब के मुख्तलिफ पहलुओं का अहाता किया गया है। दिस इज ऑल द मिक्सचर
of the traditional stuff and the brand. मैंने कल्चरल काम भी किया है, मोहनजोदड़ो का काम किया है, ब्यूटिफिकेशन पे काम किया है, स्टोन पे काम किया है। मुसव्विरों के तख्लीक करदा फनपारों ने जहां देखने वालों को अपने सहर में जकड़ा, वहीं सिंधी सकाफत को जानने में भी उनको मदद मिली। क्या बात है। जबरदस्त हो गया जनाब, रिपोर्ट आपने देख ली। अब आपको मैं कहाँ लेके जाने वाली हूँ, वीनस। अब वीनस से जो खबर है वो थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है और थोड़ी सी परेशान कुन है। परेशान कुन इसलिए कि हम वीनस का नाम सुनते हैं तो हम ये सोचते हैं कि यार इटली में तो बड़ा जबरदस्त किस्म का वहाँ पे नहरें बह रही हैं, वहाँ पे लोग सैर के लिए जाते हैं, कश्तियाँ चल रही हैं। लेकिन ये जो कश्तियाँ चलती थी ना, ये सिलसिला अब टूटने को है, अब ये खूबसूरती मांद पड़ने को है, क्योंकि खुश्क साली का खतरा पैदा हो गया है। और ये जो इनका सियाती शहर है जहाँ पे कश्तियाँ चलती थी, उन कश्तियों के लिए चलना अब काफ़ी मुश्किल हो गया है, क्योंकि पानी की सतह बहुत ज़्यादा कम हो गई है और कन्वेंशनल कश्ती अब उस पर प्रॉपरली चल नहीं सकती। और खुश साली का ख़तरा है तो जाहिर है कि अब आगे मौसम चेंज होने वाला है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाएगी, तो इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है वहाँ पे। और इसलिए यहाँ पे हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो, बारिश हो, ताकि ये जो खुश साली का खतरा है ये टल जाए। ये सिर्फ पानी की कमी नहीं होती, ज़ाहिर है वहाँ पे जो अनाज की पैदावार है वो मुतासिर होती है और बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, लोगों के लिए पीने का इस्तेमाल करने का पानी कम हो जाता है। तो हमारी दुआ है कि ये मुश्किल टल जाए दुनिया में जहाँ जहाँ भी है। बाराने रहमत की इस वक्त यकीनी तौर पर ज़रूरत है और हम लोग दुआ गो हैं कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर बाराने रहमत भी हो, पाकिस्तान में भी इस तरह से हो, क्योंकि गर्मी तो अभी से स्टार्ट हो गई। वेल ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे शिद्दत पसंद अनासर के हवाले से हमारे एजुकेशन सिस्टम में कैसे इसको कम किया जा सकता है। बहुत ही अहम टॉपिक है, कहीं मत जाएं, हमारे साथ रहें। अक्सर माँ बाप की शिकायत है कि उनके बच्चे नए जमाने की टेक्नोलॉजी में खोए रहते हैं। मैं इन्हें एक बात कहता हूँ, ये जहाँ खोए हैं पाएंगे भी वहीं से। 9 किस्म की मल्टीपल इंटेलिजेंस होती है, यहाँ पे आज हम 3 को टेस्ट कर रहे हैं। इस मुल्क में पहली दफा है तो मैं तो बड़ा इसको इनकरेज करता हूँ। स्कूल्स को भी आइडिया मिल सकता है टेक्नोलॉजी को क्लासरूम में कैसे इस्तेमाल किया जाए। यकीन करें, अभी परवाज भरेंगे यही कहीं से ये। वेलकम बैक नाज़रीन। जब हम बात करते हैं शिद्दत पसंदी की, इंतहा पसंदी की, एक्सट्रीमिज़म की या रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म की भी, तो इन सारे मामलात को काउंटर करने के लिए हमारे पास जो बेस्ट हथियार है, जो टूल है, वो है हमारे तालीमी इदारे, हमारा एजुकेशन सिस्टम और हमारा निसाब। इन सारी चीज़ों में हम वो अवामिल शामिल कर सकते हैं जिससे हम शिद्दत पसंदी को शिकस्त दे सकें, इंतहा पसंदी को शिकस्त दे सकें। और पाकिस्तान के नौजवान, जो कि एक बड़ी आबादी है, पाकिस्तान की जो आबादी है उसके जो मेजर रेशो है वो नौजवानों पे मुश्तमिल है, तो उस यूथ को हमने उसके पोटेंशियल को यूटिलाइज करना है, उसके पोटेंशियल को टैप करना है और उनको कंस्ट्रक्टिव कामों में लगाना है। और ये काम हम अपने तालीमी इदारों के जरिए कर सकते हैं। रोजाना इस पे बात होती है, आज फिर हम इस पे बात करने वाले हैं। बिल्कुल जी। और आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चकवाल प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद बिलाल खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। कैसे मिजाज हैं आपके? ठीक हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। सर, जिस तरीके से हम लोग ऑफ एयर भी अभी कर रहे थे बात कि प्रिवेंशन के ऊपर काम करने की ज़्यादा ज़रूरत है, ना कि जब पानी सर से गुजर जाए और उसके बाद हम उसके बारे में सोचना शुरू करें। तो इस मुद्दे को, इस मसले को कहाँ से हमें समझना चाहिए? पहला सिरा क्या होना चाहिए आपके नज़दीक? इसमें जी एजुकेशन जो है ये बड़ा अहम किरदार अदा कर सकती है और ये एक बहुत बड़ा टूल है प्रिवेंट करने के लिए। जो शिद्दत पसंदी और एक्सट्रीमिज़म का एटीट्यूड है उसको रिफॉर्म करने के लिए और बेहतर अंदाज में एड्रेस करने के लिए। एक तो है ना कि टू काउंटर एक्सट्रीमिज़म, हाँ, वो तो ये है कि बीमारी जागुज़ीन हो गई और उसके बाद आपने मेजर्स लिए, उसमें जानों का भी नुकसान है, उसमें मुल्क का भी नुकसान है। और तशद्दुद पसंदी की लहर जब आ जाए
تو وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہو جاتا ہے کسی ملک کے لیے بھی. جی تو ایجوکیشن از ون ٹول, اور بڑا یہ ایک قوی ٹول ہے جس کے ذریعے ہم ذہن سازی کر سکتے ہیں اپنے طلباء کی. اس میں بڑا امپورٹنٹ رول ہے ٹیچر کا, اس کے علاوہ اس میں سوسائٹی کا رول ہے, پھر پیرنٹ ہوڈ بہت امپورٹنٹ ہے, اور ساتھ ساتھ میڈیا اور انٹرنیٹ, یہ ان کا بھی بہت نمایاں رول ہے ذہن سازی کے اندر. ٹھیک ہے. وہ جو فارمل ایجوکیشن ہے اس میں تو ہم اسباق پڑھاتے ہیں, نصاب پڑھاتے ہیں, لیکن میرے خیال میں اس فارمل ایجوکیشن میں ہمیں ایتھکس کو لانے کی بڑی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بالکل. اور میں نے اپنی یونیورسٹی میں یہ ایک رول بنایا ہوا ہے کہ ہر کلاس میں پہلے 5 سے 10 منٹ بچوں کو ایتھکس کے اوپر لیسن دیے. بہت اچھا, بہت خوب. اور ایتھکس میں اخلاق حسنہ وہ بڑے ضروری ہیں. بندوں کے اندر تعمیری سوچ جو ہے بچوں کے اندر پیدا کی جائے وہ بڑی اہم ہے. اور جو منفی رجحانات ہیں ان کو اوور کم کرنے کے لیے تدابیر بھی بتائی جائیں اور ان سے ایک باقاعدہ مذاکرہ کیا جائے. اور جتنی انٹریکٹیو ہوگی ایجوکیشن اتنی ہی زیادہ مؤثر ہوگی, بجائے اس کے کہ ایک معلم آ کے ڈرائی لیکچر دے دے اور پھر چلے جائے تو وہ اسٹوڈنٹس سٹ لائک اے ڈمی. تو انٹریکٹیو جو اپنا ایجوکیشن ہے اس کی بڑی ضرورت ہے, کیونکہ اس میں اسٹوڈنٹ کو ایکسپریشن کا موقع ملتا ہے, اور وہ بہت ضروری ہے. کہ بہت سارے دبے ہوئے جذبات ایسے ہوتے ہیں, منفی جذبات ہوتے ہیں, ڈس سیٹسفیکشنز ہوتی ہیں, ڈپریشن ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جو ایموشنل جو فیکٹرز ہیں ان کی وجہ سے بھی اسٹوڈنٹ ڈس گائیڈ ہو سکتا ہے. تو ان سب چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے بہتر چیز ہے کہ کلاس میں ان کے ساتھ ڈائیلاگ کی شکل میں جو لیسنز بھی ڈلیور کیے جائیں, اور ان کے ساتھ پھر ایک کھلا ماحول رکھا جائے جس میں فرینک ڈسکشن ہو. اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ آپ کو جب سوالات کرتے ہیں تو ٹیچر کو گھبرانا نہیں چاہیے, ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ سوال بھی اٹھائیں اور ٹیچر ان کو ایڈریس کرے اور خندہ پیشانی کے ساتھ ان کے سوالوں کو ریسیو کرے اور ان کو ایڈریس کرے. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ میں نے خاص طور پہ اپنی یونیورسٹی میں, کئی اور یونیورسٹیز میں بھی شاید یہ روب عمل ہو, میں نے ہر کلاس میں ٹیوٹوریلز بنا لیے ہیں. مثلا ایک کلاس میں 50 طالب علم ہیں تو 4 ٹیچرز ہیں, تو آن این ایوریج 10 سے 12 اسٹوڈنٹس کو میں نے ہر ٹیچر کے سپرد کر دیا. اینڈ دے ہیو ویکلی میٹنگس, تاکہ ان میٹنگز میں, ان ٹیوٹوریلز میں یہ ایک میکینزم ہے جو آپ کو ایوالو کرنا پڑتا ہے اور تشکیل دینا پڑتا ہے. سر معذرت کرتا کلامی کے لیے, یہ سب کرنے کے پیچھے آپ کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ ان کے جو ایشوز ہیں وہ ایڈریس ہوں. وہ کہتے ہیں نا کہ دی بیسٹ پرابلمز آر سالوڈ ایٹ دی ڈیزائن اسٹیج. جب اسٹوڈنٹ کے ذہن میں کوئی چیز بھی ہو ایسی جو اس کو منفی رجحانات کی طرف مائل کر سکتی ہے تو وہ ان ٹیوٹوریلز میں ایڈریس ہوتی ہے. اس میں صرف ایکڈیمک ایشوز نہیں ہم ڈسکس کرتے, بلکہ ان کے جو ذاتی ایشوز ہیں, ان کے جو معاشرتی اور سوسائٹل جو پرابلم ان کو ہو سکتے ہیں یا سوالات ہو سکتے ہیں, ان کے خوف کیا ہیں, ان کے خوف کیا ہیں, مختلف چیزیں ہیں, ان کی سائیکالوجی, ان سب چیزوں کو وہاں ایڈریس کرنے کا. اور یہ پرابلمز ہر انڈیویجول کے ساتھ ہیں اور عام طور پہ یونیورسٹیز میں اس کو ایڈریس نہیں کیا جاتا. ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا رشتہ وہاں تک ہوتا ہے جہاں تک وہ کلاس روم میں یا یونیورسٹی کے اندر موجود ہیں, اور اس کے بعد اپنا اپنا راستہ, ان کو نہیں پتا اسٹوڈنٹ کے پرابلمس کیا ہیں. سر ایک اور بات میرے ذہن میں آ رہی ہے, آلدو ہم اس میں پہلے بات کر چکے ہیں, یونیورسٹی آف چکوال آپ کی جو یونیورسٹی ہے وہاں پہ ایک انٹرنیشنل کانفرنس بھی ہو چکی ہے جہاں سے انٹرنیشنل فیکلٹی کو جہاں پہ لایا گیا, وہاں پہ بات ہوئی, سیمینار ہوا. چکوال جیسی جگہ پہ اتنی بڑی تعداد میں فیکلٹی کا باہر سے آنا, دوسرے ملک سے آنا, یہ کتنا بینیفیشل ہے اس کاؤنٹر نیریٹو کے لیے جس پہ اب ہم ابھی بات کر رہے ہیں؟ انسیڈنٹلی وی آر ویری لکی, ہمارے پاس بڑے اچھے اساتذہ ہیں ماشاء اللہ.
ہمارے پاس جرمنی سے بھی پوسٹ ڈاکٹرل اساتذہ ہیں جو انجینئرنگ کے کٹنگ ایج ایریاز میں کام کر رہے ہیں، بہت خوب، اور ساتھ ساتھ وہ اسٹوڈنٹس کی تربیت بھی کر رہے ہیں. جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ تعلیم کے ساتھ تربیت اور کردار سازی اس کی بہت اہمیت ہے. بالکل یہ عام طور پر اوور لک ہوتی ہے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں. بالکل ایکٹیویٹیز بھی بڑی امپورٹنٹ ہیں جو مثبت قسم کی ایکٹیویٹیز ہوں. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایسے اساتذہ بھی ہیں جنہوں نے ہارورڈ سے پوسٹ ڈاکٹریٹ کیا ہوا اور سوشالوجی کے اندر وہ اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. تو کافی اچھی فیکلٹی، وی آر ویری فارچونیٹ ان دیٹ ریسپیکٹ. یہ اصل میں میرا شروع سے تجربہ ہے نسٹ کا. وہاں پر بھی میں نے تقریباً 50 پی ایچ ڈیز جو ہیں وہ انڈکٹ کیے ان 4 ڈفرینٹ ڈسپلنس. تو ان کو میں نے مائل کیا سارے بیرون ملک سے، ای میلز کے ذریعے، موٹیویشن کے ذریعے ان کو مائل کیا. اور میں نے دیکھا کہ جب ان کو آپ اونرشپ دیں تو وہ پوری طرح انوالو ہوتے ہیں اپنی جو ان کی خدمات ہیں تعلیم کے لیے اور اسٹوڈنٹس کی افزائش کے لیے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ ایک ایسا کنجینیل ماحول رکھیں جس کے اندر اونرشپ بھی ہو اور ان کے دماغ میں کوئی اعلیٰ خیال بھی آ سکے. یہ جو سوشل سائنٹسٹ ہیں نا، یہ وہ کہتے ہیں کہ 4 سٹیجز ہوتی ہیں انسان کی. نمبر 1 از سروائیول. اس میں وہ صرف سروائیو کرتا ہے اور حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے. دوسری سٹیج ہے اسٹیبلٹی. اسٹیبلٹی اس وقت آتی ہے جب آپ کوئی اسٹرکچرز وغیرہ بنا دیتے ہیں، اپنی زندگی کو آرگنائز کرتے ہیں، تو یہ آپ کو ٹیل ونڈ دیتی ہے. چوتھی سٹیج ہے سکسیس. تو وہ کہتے ہیں نتھنگ فیلز لائک سکسیس، کیونکہ سکسیس کی ڈیفینیشن ہی یہ ہے کہ آپ نے جو گول سیٹ کیے ہیں جب آپ ان کی تکمیل کر لیتے ہیں تو ادھر سکسیس ختم ہو جاتی ہے. اینڈ گولز کیپ آن چینجنگ ان لائف، سو ڈو آور رسپانسز. تو چوتھی سٹیج جو ہے یہ ہے سٹیج، وہ معراج ہے انسانیت کی جس پہ ہم اپنے طلباء کو اور اپنی قوم کو میں سمجھتا ہوں ہمیں لے کے جانا چاہیے. وہ ہے سگنیفیکنس. اور سگنیفیکنس تب ملتی ہے جب آپ کی زندگی میں میننگ اور وائس 2 چیزیں آ جاتی ہیں. آپ کی زندگی میں مقصدیت آ جاتی ہے. آپ ایک بالکل ایملیس زندگی نہیں گزار رہے ہوتے اور آپ معاشرے کو کچھ کنٹریبیوٹ کرنے کے قابل ہوتے ہیں. اور سر ایک اور چیز بھی لیک کرتی ہے ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس کو. ہم تعلیم بھی دیتے ہیں، تربیت پہ بھی فوکس کر رہے ہیں، ہم اپنے اسٹوڈنٹ کو امید نہیں دیتے. ہم ان کو بتاتے ہیں کہ تمہارے ملک میں نوکری نہیں ہے، یہ نیگیٹو چیزیں، ہم ان کو پازیٹیو سائڈ بتاتے بھی نہیں ہیں، دکھاتے بھی نہیں ہیں. الٹیمیٹلی برین ڈرین ایک بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے. ہمارا اسٹوڈنٹ پڑھنے کے بعد تعلیمی اداروں سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ سوچتا ہے کہ اب یہاں پہ تو کوئی امید ہے نہیں، تو میں اب پاکستان سے باہر چلا جاؤں. تو ہمیں اس پہ بھی شاید کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو امید دلائیں، اپنے ملک کی پازیٹیو چیزیں ان کو پروموٹ کریں. بہت کچھ اچھا ہے، بہت کچھ پازیٹیو ہے، وسائل سے مالا مال ملک ہے ہمارا. بالکل جی، وسائل سے مالا مال ہے. اور یہ ایٹیچیوڈ کا سارا پرابلم ہے کہ ہمارا تو یہ موٹو ہے یونیورسٹی کا کہ لرن، ارن اینڈ ریٹرن. زبردست، کیا بات. تو آپ سیکھیں بھی، ارن بھی کریں اور پھر اپنے ملک کو ریٹرن بھی کریں. جب یہ جذبہ ہو تو برین ڈرین کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور لوگ جو ہیں وہ نامصائب حالات میں بھی اپنی جو شمع جلائے رکھتے ہیں. اور یہی ان کو سکھانے کی ضرورت ہے کہ جب ایڈورسٹی ہوتی ہے، نامصائب حالات ہوتے ہیں، تو اسی وقت وہی ٹائم ہوتا ہے جب میکسیمم اپرچونٹیز، اور جب چیلنجز ہوتے ہیں تو دے گیو رائز ٹو اپرچونٹیز ایز ویل. یہ اب ایسے نہج پہ ہم کھڑے ہیں جہاں پہ ہم اپنی جو انڈیجنس ہماری وسائل ہیں اور انڈیجنس ریسورسز ہیں ان کو ایکسپلائٹ کریں. ایک قرضے کی معیشت ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن وہ بھی اگر پرو ڈیولپمنٹ ہو تو اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے. تو ہمارے ریسورسز میں ابھی ریسنٹلی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پالیسی انسٹیٹیوٹ نے ایک رپورٹ شائع کی ہے ہیلپ کے نام سے. اس میں بتایا گیا کہ پاکستان میں بے پناہ جن کی دریافت ہو چکی ہے تیل، گیس
اور اس کے ذخائر موجود ہیں. Exactly. اس میں ایک ہے جو جس کو کہتے ہیں شیل گیس. یہ 500 ملین کیوبک فٹ شیل گیس جو ہے یہ آپ کے پاس ہے جو اگلے 20-25 سال کے لیے کافی ہے. کیا بات ہے. یہ سندھ کے اندر ہے. اسی طرح آپ کے پاس آئل کے بلوچستان میں بے پناہ وسائل موجود ہیں. بلوچستان میں بے پناہ وسائل ہیں. ہم لوگ ریکارڈک کو دیکھیں تو ریکارڈک دیکھ لیں آپ, اس کی مالیت $800 بلین ہے. ابھی ہمارا معاہدہ ہوا ہے جو کہ ہم نے ایک ڈیفیکلٹ ٹراورس کیا ہے باہر کی کمپنیوں سے, جو معاہدے ہوئے پھر اس میں ریفائنمنٹ آئی, لیکن اب الٹیمیٹلی ہم اس نہج پہ پہنچے ہیں کہ 50-50 جو یعنی وہ ایکسپلائٹ بھی کریں گے اور اس کے بعد وہ اس کو ریفائن کریں گے, اور اس میں سے جو گولڈ, کاپر اور مختلف مادیات ہیں وہ 50-50 شیئر کرے گا پاکستان جو بیرون ملک کمپنی ہے. ہاں, ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے نو ڈاؤٹ پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا. سر میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر بات کریں. جب آپ نے ذکر کیا فیکلٹی کا, اور آپ کی یونیورسٹی میں تو بہت اچھی فیکلٹی موجود ہے, ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں الحمدللہ پاکستان کے اندر بہت اچھے اساتذہ موجود ہیں, ہر سٹیج پہ ہمیں بھی اچھے اساتذہ ملے ہیں, لیکن بچوں کا ایک گلہ ہے. بچے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ٹیچرز پڑھا رہے ہیں وہ پروفیشنلز نہیں ہیں. سو آپ کے نزدیک کیا یہ جو استاد کا پیشہ ہے, یہ معتبر پیشہ, یہ صرف اور صرف پڑھانے کے لیے ہی صرف ہونا چاہیے, یا یونیورسٹی کے لیول پر جس طریقے سے آپ نے مینشن کیا آپ کی یونیورسٹی میں انجینئرنگ کے جو ڈاکٹرز موجود ہیں وہ کٹنگ ایج پہ کام کر رہے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ جو بزنس پڑھانے والا ایک استاد ہے اس کو خود بھی بزنس مین ہونا چاہیے, ایک میڈیا پروفیشنل جو ہے اس کو بھی پڑھانا چاہیے, یا پھر ایک استاد کا پیشہ ہے وہ صرف استاد ہی ہونا چاہیے؟ جی, یہ ابھی انہوں نے انٹرنیشنل کانفرنس کا ذکر کیا. جی جی. تو اسٹیک ہولڈر انگیجمنٹ بڑی ضروری ہے کہ جب وہ پڑھا رہے ہیں تو پھر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جیسے بزنس میں بینکس ہیں, انڈسٹری ہے اور دوسرے ادارے ہیں, ان کے ساتھ ان کا جو ایک انٹریکشن ہے وہ ضروری ہے, اور اسٹوڈنٹ کے فیلڈ ٹرپس اور ان کو باقاعدہ وہاں ایک ایکسپیرینشل لرننگ اس کو کہتے ہیں, اس کو انٹروڈیوس کیا جائے کلاس روم میں, یہ انتہائی ضروری ہے. تو جو پی ایچ ڈی کر کے آتا ہے نا جی ایک نیا, وہ ایک خاص ٹاپک کے اوپر اس نے ریسرچ کی ہوتی ہے, تو بعد میں جب وہ اپنی پروفیشن کا آغاز کرتا ہے تو اس میں پھر ایکسپیرینس بھی شامل ہوتا ہے, انٹریکشن ہوتا ہے اسٹیک ہولڈر سے, اور ایک ہمہ جہتی جو تعلیم کی صورت ہے وہ بنتی ہے. تو اس میں جو امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے وہ یہی ہے کہ اسٹیک ہولڈر انگیجمنٹ وہ ساتھ ساتھ رکھی جائے. صحیح, دس از ویری امپورٹنٹ. اچھا سر, جب دہشت گردی کی لہر پاکستان میں ہم نے دیکھی پیک پہ تھی, جب ہماری فورسز نے ڈیفرنٹ آپریشنز بھی لانچ کیے, رد الفساد تھا, ضرب اسب تھا, اس کے بعد ہم نے پیس دیکھا اپنے ان علاقوں میں جو دہشت گردوں کی ہٹ لسٹ پہ تھے, سوات, وزیرستان, اسی طرح اور ہمارے بہت سارے ایریاز, بہت سارے علاقے. پھر جو بات کرتا تھا, علماء بات کرتے تھے, ان کو بھی ٹارگٹ کرنے کا نشانہ بنایا جاتا تھا. اس کے بعد ایک ٹائم ایسا آیا جب ماحول پیسفل تھا, کراچی میں بھی امن ہوا, سوات میں, وزیرستان میں, ہر جگہ. ہم کہاں کمزور پڑے کہ دہشت گردوں نے پھر سے سر اٹھانے شروع کر دیا؟ اس کا روٹ کاز کیا ہے؟ اس کا روٹ کاز یہی ہے کہ جو معاشرے میں ایک ریزسٹنس اور ریزیلینس ہونی چاہیے اگینسٹ ایکسٹریمزم, کیونکہ ایکسٹریمزم کا اینٹونیم ہے ماڈریشن. جی بالکل. تو وہ ماڈریشن اور میانہ روی کا کی طرف آنا چاہیے ماحول ہے وہ پیدا کیا جائے تاکہ اس طرح کی سوچ کو پنپنے کا موقع ہی نہ ملے. تو اس میں یعنی یہ تمام جو میں نے اسٹیک ہولڈرز پہلے بتائے ہیں, جس میں میڈیا بھی ہے, اس کے ذریعے بھی اویئرنیس پیدا کی جائے, اور اس میں پھر آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا بڑا رول ہے. وی ہیو گاٹ ون آف دا بیسٹ انٹیلیجنس ایجنسیز ان دا ورلڈ, تو ان کا کوئی دنیا میں ثانی نہیں ہے. تو جہاں ایک واقعہ ہوتا ہے وہاں وہ 10 واقعات جو ہیں ان کا تدارک بھی کرتے ہیں. تو یہ ایک مینس ہے, اور اس میں جو خاص طور پر خودکش بمبار ہیں وہ سب سے زیادہ خطرناک ہیں, اور ان کو برین واش کیا جاتا ہے,
اور کوئی ملک بھی یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے جائیں، کیونکہ اس کی سوورینٹی جو ہے وہ ایٹ سٹیک ہو جاتی ہے. تو ان کو ہر جگہ پہ ان کا پیچھا کر کے جو ڈائیلاگ سے مسئلے حل ہوں وہ ڈائیلاگ سے کر لیے جائیں اور ان کو ہتھیار ڈالنے کے اوپر مجبور کیا جائے. لیکن سر ایک پرابلم یہ بھی فیس کرنا پڑتا ہے کہ ایسے لوگ جو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ اسٹیٹ کے اندر گھس جاتے ہیں یا رہ رہے ہوتے ہیں وہ کسی پیس ٹریٹی کو بھی نہیں مانتے، وہ ایگریمنٹس کو توڑ دیتے ہیں، وہ جو بھی ایم او یوز ہوتے ہیں ان کو وہ ڈسٹرائے کر دیتے ہیں، جو بھی معاہدہ ہوتا ہے اس کو توڑ دیا جاتا ہے. ایگزامپلز موجود ہیں کہ مطلب معاہدہ ہوا کہ پیس رہے گا لیکن اس کے باوجود انہوں نے مسجدوں کو اٹیک کرنا شروع کیا، انہوں نے اسکولوں کو اٹیک کرنا شروع کیا. وہ جگہ جہاں پہ معصوم شہری رہتے ہیں، کوئی عبادت کے لیے جا رہا ہے، کوئی تعلیم کے لیے جا رہا ہے، ان لوگوں کا کسی بھی قسم کا کوئی رول نہیں ہوتا، نہ ان کو نقصان پہنچانے میں، نہ ان کی کسی بھی اسٹیک میں وہ اسٹیک ہولڈر ہوتے ہیں، کوئی بھی قصور نہیں ہوتا ان کا، لیکن ان کی جان لے لی جاتی ہے. تو جب وہ لوگ کسی ٹریٹی کو، کسی معاہدے کو مانتے ہی نہیں ہیں تو ان کے ساتھ بات چیت کیسے کی جائے؟ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. میرا خیال کنوکشن پاور کے ساتھ اور کنونسنگ آپ کا جو ایک وہ ایک انداز ہے اس کے ساتھ اگر ان سے بات کی جائے تو ان کو بھی کنونس کیا جا سکتا ہے، کیونکہ نو باڈی از اے بورن ٹیررسٹ. جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ انتہا پسند نہیں ہوتا، اس کو حالات جو ہیں وہ اس طرف لے جاتے ہیں اور کچھ جو اس کی مس مینجمنٹ ہے، برین واشنگ ہے اور اس کا جو پورا ایک پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے اس میں خلا ہے. تو یہ کاؤنٹر ٹیررزم جو ہے اس کے لیے میڈیا اور سوشل میڈیا یہ بہت اس کا رول ہے، اس کے اندر اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے اور ہر شہری کو اپنی جگہ انڈیویجول کیپیسٹی کے اندر ان کو واچ کرنے کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ یونیورسٹیز میں ہم نے دیکھا ہے کہ اب تقریباً 27 ایسے سیکیورٹی میئرز ہیں جو ہر یونیورسٹی کو لینے ہیں اس سے بچاؤ کی تدابیر کے سلسلے میں. تو اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں اینڈ وی ہیو ٹو سیٹسفائی آل دوز 27 میئرز گیون بائی دی ایجنسیز اینڈ دی گورنمنٹ ٹو یونیورسٹیز تاکہ ان کو ہم حفاظت دے سکیں. سر بالکل درست آپ نے کہا اور مجھے یہ چیز آپ کی بہت اچھی لگی کہ ایکسٹریمزم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی آپ کو ایکسٹریم اپروچ پہ نہیں جانا چاہیے، ماڈریٹ رہ کر ڈائیلاگس کی طرف آپ جائیں اور حل نکل سکتا ہے. میں یہ چاہوں گا کہ جس طریقے سے اسلاموفوبیا کے اوپر بات اٹھائی جاتی ہے اور پھر ذکر کیا جاتا ہے، ان تمام عناصر کو اسلام سے جوڑا جاتا ہے، تو پہلے تو ہم سب اس پیج پر ایک قائل ہیں کہ ان کا کوئی مذہب اور کوئی دین نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو لوگ یہ شدت پسند ہیں اس قسم کے جو کام کرتے ہیں. سر ہمارے جو برادر ممالک ہیں کیا ان کو اس میں شامل کر کے کسی پلیٹ فارم پر لایا جا سکتا ہے اور ہماری اسٹوڈنٹس کی بھی انگیجمنٹ یا اسٹوڈنٹس کی بھی انٹریکٹیویٹی کے لیے ان کو مزید اچھا فیوچر، کیونکہ ہم نے بات کی تھی برین واش کی، تو ذہن سازی اچھی کرنے کے لیے بھی ہم بچوں کو اس طرف راغب کر سکتے ہیں، اپنے انٹرنیشنل ممالک کو اس چیز میں انوالو کرنا کہ ہمارے بچوں کی آپ مدد کریں اور ہمارے بچوں کے فیوچر بنانے میں مدد کریں. جی انٹرنیشنلی بھی ہونا چاہیے کیونکہ وی آر لیونگ ان اے گلوبل ولیج اور جیسے مواصلات اور کمیونیکیشن نے دنیا کو ایک عالمی قریہ بنا دیا ہے، وہیں پر ایک اخلاقی زوال کی جو لہر ہے وہ بھی بڑی تیزی سے چل رہی ہے. اس کو بھی کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایک مثبت ذہن پیدا کیا جائے. اور میں تو کہتا ہوں کہ جو 5 سوسائٹل کینسرز ہیں ان کا علاج سب سے پہلے ہونا چاہیے اور وہ ہے بلیمنگ، ایکیوزنگ، پری ججنگ، بیک بائٹنگ اینڈ پریجوڈس. ہاں یہ 5 چیزیں سوسائٹل کینسرز ہیں. تو یہ کنوے کرنا چاہیے ہمیں اپنے اسٹوڈنٹس کو ان کی تربیت کے لیے کہ ان منفی جو تاثرات ہیں اس سے بچا جائے. نمبر 2 انتہائی امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ جو فوری رد عمل ہے اس کو روکنا ہے. اس میں ان کو ہم نے کہنا ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ ریئیکٹ کریں سچویشن کو، آپ رسپونڈ کریں.
بالکل. اور اس کے لیے آپ پاز بٹن دبائیں. پرفیکٹ. اور ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے 4 ایسے عناصر دیے ہیں جس کا وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے. بالکل. اس میں ہے سیلف اویئرنیس, انڈیپینڈنٹ ول, امیجینیشن اینڈ کانشیس. ونڈرفل. تو یہ 4 چیزیں جو ہیں یہ آپ ہر انسان کے اندر موجود ہیں. ہاں, تو ان کو بس پاز باہر بٹن لانے کی دبائے, ضرورت ہے. ان کو استعمال کریں اور پھر رسپونڈ کریں ڈیفینیٹلی, بجائے اس کے کہ ریئیکٹ کریں. اور اگر یہ 4 چیزیں ہوں گی تو وہ جو 5 چیزیں آپ نے مینشن کی ہیں وہ obviously ختم ہو جائیں گی. وہ obviously ختم ہو جائیں گی. اور ریئیکشنری جو ایٹیچیوڈ ہے نا, اس کے اوپر قابو پانے کی بڑی ضرورت ہے. بالکل. بہت شکریہ سر تشریف آوری کے لیے, بہت اچھا لگا بات کر کے. اور نو ڈاؤٹ جس طریقے سے جو چیزیں مینشن کی گئی ہیں آپ صرف انہی کے اوپر عمل درآمد کر لیں تو بہت سارے مسئلے مسائل حل ہو سکتے ہیں. نیوز بریک کی طرف ہم لوگ نے بڑھنا, جب واپس آئیں گے تو آپ لوگوں کو یہ بتائیں گے کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ آپ نے موو کرنا ہے زندگی میں, لیکن آن لائن فراڈ سے بھی بچنا ہے. کہیں مت جائیں, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. بہت سارے لوگ ایک دوسرے سے جب کنیکٹ ہوتے ہیں ٹیلی فون کے تھرو تو بہت سی شکایات بھی ہوتی ہیں ان کو. آپ کو موبائل کنیکشن میں کچھ نہ کچھ مسئلے آ رہے ہوتے ہیں, اور پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کے حقوق کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے دن رات کام بھی کیا جاتا ہے. اس کے لیے ان کا جو کنزیومر پروٹیکشن سیل ہے وہ ہر وقت متحرک رہتا ہے. کسی کا موبائل گم ہو جائے, چوری ہو جائے, کسی کو کوئی کمپلین ہے, کسی کو کوئی فون پہ تنگ کر رہا ہے, کسی کو کسی بھی قسم کے مسائل ہیں تو وہ پی ٹی اے کو کانٹیکٹ کر سکتا ہے. لیکن کس قسم کے مسائل ہوتے ہیں اور کانٹیکٹ کیسے کیا جا سکتا ہے, یہ آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں. بہت انٹرسٹنگ ٹاپک ہے اور ہم خود اس کے بارے میں جاننے کے لیے بہت بے چین ہیں. ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کریں اسٹوڈیو میں ڈی جی کنزیومر پروٹیکشن ڈویژن پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی جناب عبدالصمد صاحب. السلام علیکم سر. گڈ مارننگ, تھینک یو فار کمنگ. کیسے مزاج ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے, تھینک یو سو مچ. سر سب سے پہلے تو آسان الفاظ میں ہمارے لیے بھی اور عوام کے لیے بھی پی ٹی اے اوور آل کام کیا کرتا ہے اور پھر کنزیومر پروٹیکشن سیل کیا کیا کام کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے. پی ٹی اے بیسیکلی ایک ٹیلی کام ریگولیٹری اتھارٹی ہے جو کہ ہم ایز پر دی گورنمنٹ پالیسیز ہم لائسنسز گرانٹ کرتے ہیں مختلف ٹیلی کام سروسز کے لیے, اور اس ہماری اپنے ریگولیشنز ہیں بناتے ہیں, اور ریگولیشن ہے اور اس کے مطابق ہم پھر ان آپریٹرز کو اور اس سیکٹر کو ریگولیٹ کرتے ہیں تاکہ کنزیومرز کو بیسٹ کوالٹی سروس ملے اور ان کے جتنے بھی مسائل ہیں یا ایشوز آتے ہیں ان کو ہم ایڈریس کر سکیں. تو بیسیکلی ایز اے ریگولیٹر ٹیلی کام اتھارٹی جو ہے ہم. اور کنزیومر پروٹیکشن سیل کیا گیا ہے؟ کنزیومر پروٹیکشن ڈویژن جو ہے یہ ایک ڈویژن ہے. اس میں کافی ایک ہیوج اسٹاف ہے, آفیسرز ہیں, اور اس کے انڈر ایک کال سینٹرز بھی ہے آپریٹ کر رہے, جو کہ ہم نے کنزیومرز کی جتنی بھی شکایات ہیں, ان کے کمپلینٹس ہیں, ان کی ریزولوشنز کے لیے ہم فل ٹائم ڈیڈیکیٹڈلی ہمارا جو ڈویژن ہے وہ اس کمپلینٹس کو دیکھتے ہیں اور اس کو ریزالو کرتے ہیں. اور یوزلی کس قسم کی کمپلینٹس آتی ہیں؟ ایک تو یہ, اور دوسرا یہ کہ اگر کنزیومر کو کوئی کمپلین ہے تو وہ اس کو انلسٹ کیسے کرے گا؟ اچھا, کمپلینٹس تو بہت نیچرز ہیں, مطلب کوالٹی آف سروس کے کمپلینٹس ہیں, کسی کے کوریج کا ایشو ہے اس کے لیے کمپلینٹس کرتے ہیں, کسی کا موبائل بلاک ہو گیا یا سم بلاک ہو گیا, موبائل کی رجسٹریشن ہے, آن لائن جو کانٹینٹ ہے, مطلب طرح طرح کے جو مسائل ہیں ٹیلی کام سے ریلیٹڈ, یا فراڈز ہو جاتے ہیں, اور ایبناکشس کمیونیکیشن ہے اس کے حوالے سے ہیں, یا اسپیمز ہیں اس کے حوالے سے وہ ہمیں اپروچ کرتے ہیں, ہمیں کمپلینٹس کرتے ہیں, اور پھر ہم اس کو ریزالو کرتے ہیں. اور اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ کمپلین کیسے کر سکتا ہے ایک صارف؟ اچھا, کمپلین ریزولوشن کے لیے ہمارا ایک کمپلین مینجمنٹ سسٹم ہے. یہ ایک آن لائن مینجمنٹ سسٹم ہے جو پی ٹی اے ویب سائٹ پہ آپ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں, یا آپ گوگل بھی کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ہم نے موبائل ایپ بھی ڈیولپ کیا ہوا ہے جس کا نام ہے پی ٹی اے سی ایم ایس. پی ٹی اے سی ایم ایس وہ اینڈرائڈ اور آئی ایس دونوں پہ ہے. اگر آپ ایپ سٹور یا پلے سٹور دونوں سے اس کو انسٹال کر سکتے ہیں, اور آپ جب انسٹال کریں اس میں آپ سائن اپ کریں, اور پھر جب بھی آپ کو کوئی پرابلم ہو وہاں پہ آپ اسی نیچر میں جائیں جو جس نیچر کا آپ کمپلین. اور سر یہ کیا کیا سروسز فراہم کر رہے ہیں یہ پی ٹی اے سی ایم ایس؟
PTA CMS آپ کا کمپلین رجسٹر کر سکتے ہیں, آپ اپنے کمپلینٹس کو ٹریک کر سکتے ہیں, آپ فیڈ بیک دے سکتے ہیں کہ آپ سیٹسفائیڈ ہے یا نہیں سیٹسفائیڈ جو ریزولوشن ہے. اور اس میں اس کے ساتھ ہمارے پھر اور طرح طرح کے ماڈیولز منسلک ہیں اس PTA جو موبائل ایپ ہے یا CMS ہے, جس میں ایک LSDS ہے جس میں اگر کسی کا موبائل گم ہو جائے اور وہ اس کی رپورٹ کرنا چاہے, اس کو بلاک کرنا چاہے, یا موبائل اگر گم ہونے کے بعد واپس مل جائے اس کو اوپن کرنا چاہے, تو وہ LSDS ماڈیول وہ بھی رجسٹرڈ اس کے ساتھ لنکڈ ہے. اور دوسرا فراڈولنٹ کمیونیکیشن کا ہے جہاں پہ بہت سارے فراڈز ہوتے ہیں تھرو الیکٹرانک کرائمز ہیں, بہت سارے لوگوں کو کبھی ایک طرح کے کاز آتے ہیں کبھی دوسرا, تو اس کے بارے میں بھی میں ڈیٹیل میں بات کرنا چاہوں گا تاکہ سر ڈیفینیٹلی میں بھی اسی کے بارے میں پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ میں جو پریس ریلیز دیکھ رہا تھا 17 جنوری اور اس سے بھی پہلے بہت سکسیسفلی یہ انلیگل سمز کے حوالے سے, فراڈز کے حوالے سے بار بار ریڈز کی جا رہی ہیں PTA کی طرف سے, اور کبھی سندھ میں, کبھی خیبر پختونخوا میں, کبھی بلوچستان میں. تو یہ ذرا اس کے بارے میں بتائیے گا. یہ بیسیکلی نارملی جو فراڈسٹرز ہیں جو فراڈ کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ, وہ اپنے نام کے سموں کے ساتھ تو نہیں کر رہے, تو بہت سارے سمز ایسے بھی ایشو ہیں جو آلدو کہ ہمارا سم ایکٹیویشن کا جو پروسیس ہے وہ تھرو بایومیٹرک ہے, بایومیٹرک کے بغیر سم ایشو نہیں ہوتا, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں اس چینل میں جو کہ سمز ایکٹیویشن کسی اور کے نام پہ, مطلب ان سے بایومیٹرک لے لیتے ہیں اور پھر ان کا سم ایکٹیویٹ کر لیتے ہیں اس سے دھوکہ دہی کے تھرو. اور یہ کام بہت سارے رورل ایریا میں جہاں پہ خواتین کو زیادہ علم نہ ہو اور ان سے بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پہ انگوٹھا لگا دیتے ہیں یا کسی گھی کے ڈبے کے, تو وہ اس کو تو ہم نے ابھی چینج کر دیا. بایومیٹرک میں ہم بھی ملٹیپل فنگر کا ہم نے کر دیا کہ ایک فنگر سے نہیں ہوگا. لوگ جو آپ نے سلیکان تمز وغیرہ امپریشن لوگوں نے بنائے تھے اس کے تھرو بھی ایکٹیویشن, تو وہ ہم نے ختم کر دیا. ابھی مزید نئے سم اس طرح نہیں ایشو ہوں گے, لیکن جو آلریڈی ایشو مارکیٹ میں اویلیبل ہے اس کو ہم ابھی بلاک کر رہے ہیں, اس کو اس پہ ریڈز ہو رہے ہیں اور اس کا پروسیس سارا شروع ہے. اور یہ ظاہر ہے ٹائم لگے گا آپ اس کو کمپلیٹ کرنے میں. ہاں انشاءاللہ جلدی ہو جائے گا. ہاں چونکہ مزید جب مارکیٹ میں اس طرح سم نہیں آ رہے, ملٹیپل فنگر سے آپ جب بایومیٹرک کرنے آپ جائیں تو وہ ایک تم سے ابھی سم ایکٹیویٹ, کبھی آپ کو کہیں گے یہ فنگر کرے سے آپ کا ہوگا, 2 فنگر سے کم از کم 2 فنگر پرنٹ سے ہوگا. تو وہ تھوڑا ابھی بہت بہتر ہو گیا. صحیح. اچھا, بہت سارے لوگ سر فون یوز کرتے ہیں سیکنڈ ہینڈ فون. اب کوئی اگر جا رہے سیکنڈ ہینڈ فون پرچیز کرنے کے لیے, اس کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ فون چوری شدہ ہے یا یہ جینون فون ہے, جینونلی سیل ہو رہا ہے؟ اس کے لیے کوئی میکینزم ہے؟ ہاں, اس کے لیے بھی ہمارا جو ویب سائٹ پہ PTA ڈبس کے حوالے سے جہاں آپ IMEI چیک کر سکتے ہیں, اس میں سمپل ایک اپلیکیشن ہے, وہ آپ اس میں اگر IMEI جو سیٹ آپ لے رہے ہیں اس کا IMEI اس میں آپ انٹر کریں, اور جب آپ اس کو سینڈ کرتے ہیں ریٹرن میں اسی وقت آپ کو SMS آ جاتا ہے کہ یہ ٹائپ اپرووڈ ہے, ویلڈ فون ہے, یا اگر یہ اسٹولن ہے یا ان رجسٹرڈ سم ہے, تو وہ سارا میسج میں آ جاتے ہیں. اور آپ اس طرح کے مطلب آپ کو خود اور لاسٹ اینڈ اسٹولن ڈیوائس سسٹم جو ہے اسی میں یہ بھی شامل ہوتا ہے, اور وہ سسٹم اور کیا کیا کام کرتا ہے؟ لاسٹ اور اسٹولن ڈیوائس یہ تو بیسیکلی موبائل سیٹوں کو بلاک کرنے کے لیے, ان بلاکنگ کے لیے ہے, لیکن ہمارا جو ڈبس ہے جہاں پہ ڈیوائس آئیڈینٹیفیکیشن, رجسٹریشن اور بلاکنگ کا ایک سسٹم وہ بھی ہے جس کے تھرو یہ موبائل کے تھرو ٹیکس بھی لگا. سر یہ جو لاسٹ اینڈ اسٹولن ہے اس کے بارے میں بتائیے گا, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بتائیے گا کہ تھرو PTA IMEI نمبر کو یوز کرتے ہوئے ہم لوگ PTA کا چینل یوز کر کے موبائل ٹریس کر سکتے ہیں اگر کسی کا گم ہو گیا ہے؟ موبائل ٹریس کرنا PTA کے لیے مشکل, ہمارے پاس کوئی ایسا سلوشن نہیں ہے, کوئی سسٹم نہیں ہے کہ ہم بلاک کر سکتے ہیں. بلاک کر سکتے ہیں اور پھر ان بلاک بھی کر سکتے ہیں. ان بلاک بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کو واپس اپنا سم مل جائے تو, موبائل مل جائے تو آپ اس کو ان بلاک کر سکتے ہیں. زبردست. اچھا سر, یہ تو ہوگی لاسٹ اینڈ اسٹولن ڈیوائس سسٹم کی بات ہے. بڑے لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ PTA ٹیکسز بڑے لیتا ہے, اچھے والے فون پہ زیادہ ٹیکس ہوتا ہے, تو کیا PTA واقعی وہ ٹیکس لیتا ہے یا وہ کوئی اور اینٹی ہے جو ٹیکسز لے رہی ہے اور آپ کا نام
आता है? हाँ जी, ये बड़ा अच्छा सवाल है और मैं पब्लिक को ये मतलब बताना चाहता हूँ आपके तवसुत से कि ये जो टैक्स है ये पीटीए नहीं लेता। ये डाल दो कि हमारा जो डर्ब सिस्टम है वो तो पीटीए का है, लेकिन उसमें जो टैक्स वाला एलिमेंट है वो एफबीआर का है। तो यानी कोई भी टैक्स अगर आपने माफ कराना है तो आपने पीटीए को बिल्कुल कांटेक्ट नहीं करना, सही फोरम पे जाए ताकि आपका टैक्स जो है उसमें कोई कमी बेशी अगर पॉसिबल है तो हो जाए। तो ये जो पीटीए के बारे में हम लोग सुनते हैं, पीटीए इतना महंगा हो गया, इतना महंगा हो गया, ये आप लोगों की तरफ से कोई अमल दखल नहीं है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे पीटीए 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 किसी भी टैक्स का डोमेन पीटीए का नहीं है, वो टैक्स हम नहीं लगा रहे, वो एफबीआर का डोमेन है। वो आप सिर्फ फैसिलिटेट कर रहे हैं। आप जब रजिस्टर कर रहे हैं और आपके पास पीएसआईडी कोड आता है जिसके बाद आप बैंक में जाके वो पेमेंट करते हैं, वो पीएसआईडी कोड भी एफबीआर का जनरेटेड कोड होता है और वो अकाउंट भी एफबीआर के अकाउंट में पैसे डायरेक्ट डिपॉजिट हो जाते हैं। और वैसे जो लोग इतने महंगे फोन अफोर्ड कर सकते हैं, मेरा ख्याल है उनको अपने मुल्क की बेहतरी के लिए टैक्सेस पूरे पे करने चाहिए, कंप्लीट पे करने चाहिए, इससे झिझकना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इस टैक्स का एक फ़ायदा ये भी है कि जब हम इसको रेगुलेट इस सेंस में कर रहे हैं कि इससे पाकिस्तान में लोकल असेंबलिंग और लोकल मैन्युफैक्चरिंग के लिए रास्ता भी हमवार हो रहा है। ये भी गवर्नमेंट एज ए टूल यूज़ कर रहे हैं कि ताकि पाकिस्तान में मोबाइल सेटों की मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो और काफ़ी, और इससे काफ़ी बेनिफिट भी हुआ है पाकिस्तान में। आपने अगर प्रेस रिलीज देखें हम पीटीए के इस असेंबलिंग और सारी जो इन्होंने परमिशन दी है, उसके बाद अभी कुछ सेट्स पाकिस्तान में असेंबल्ड है और वो बाहर एक्सपोर्ट भी हो रहे हैं। एग्जैक्टली। सर, मैं ये जानना चाहूँगा कि मज़ीद कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए पीटीए इस वक्त क्या काम कर रहा है, एक एंड यूज़र को किस तरीके से फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि टेलीकॉम कंपनीज तो बहुत सारी हैं और आप उनके साथ अटैच्ड हैं, तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए डेफिनेटली आप लोग टेलीकॉम कंपनीज को भी कुछ ना कुछ कहते होंगे और वो भी एक पूरा रूल्स एंड रेगुलेशन का सेट होगा, तो उसके ऊपर आप प्लीज। कंज्यूमर प्रोटेक्शंस के लिए हमारे दो तरह के रेगुलेशंस हैं, एक कंज्यूमर प्रोटेक्शन रेगुलेशन 2009 और दूसरा है प्रोटेक्शन फ्रॉम स्पैम अनसॉलिसिटेड फ्रॉडुलेंट कम्युनिकेशन रेगुलेशन 2009। तो ये दो तरह के रेगुलेशंस भी हैं, जहाँ पे एक के तहत तो हम इवन हियरिंग भी कंडक्ट करते हैं। बाज़ औक़ात किसी का बिल बहुत ज़्यादा आ जाए या फॉरेन ट्रिप पे गया है और वो रोमिंग पे है और उसका बिल बहुत ज़्यादा आ गया, उस पे भी हम फिर हियरिंग कंडक्ट करते हैं और अगर हम देखते हैं कि ऑपरेटर ने ज़्यादती की है और ये बिल उतना नहीं होना चाहिए तो वो हम उससे फिर रिड्यूस भी कराते हैं और ऐसे केसेस हमने किए हैं। That's very good. और कंज्यूमर के हवाले से मैंने तो CMS की और मोबाइल ऐप की बात की, इसके अलावा हमारा एक कॉल सेंटर भी है जो कि सुबह 9 बजे से रात 9 बजे तक ऑपरेशनल होता है और अक्रॉस द ईयर, मतलब इवन ईद वाले दिन भी वो ऑपरेशनल होता है। सर, पीटीए ने ISO 9001 सर्टिफिकेशन भी हासिल की है, ये सर्टिफिकेशन क्या है? ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्वालिटी सर्विस, मतलब क्वालिटी को शो कर रहा है कि हमारा जो जितना भी ऑपरेशन है कंज्यूमर प्रोटेक्शन डिवीजन का, वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की क्वालिटी के मुताबिक है। जबरदस्त। ये सर्टिफिकेशन वो जो बॉडी है ब्रिटिश असेसमेंट बॉडी, वो उनके बंदे आते हैं, ऑडिट करते हैं, हमारा सारा सिस्टम चेक करते हैं और उसके बाद उसकी एनुअल रिन्यूअल होती है। तो अभी 3rd ईयर हमारा अभी रिन्यूअल फरवरी में हो गया। तो ये हर ईयर वो सारी चीज़ें चेक करते हैं और देखते हैं कि सारा प्रोसेस जो है वो उस इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक है कि नहीं। सर, पीटीए के हवाले से एक प्रेस रिलीज बार बार जो सामने आ रही है, ये है दिसंबर 2022 के हवाले से, पीटीए होस्ट कंसल्टेटिव वर्कशॉप ऑन जेंडर इंक्लूजन स्ट्रेटजी, और ये हर शहर में, कोयटा, लाहौर, कराची, ये सब में हो रही है। तो इसके बारे में बताइए कि ये क्या चीज़ है? ये एक पीटीए के अंदर एक कमेटी है जो कि बेसिकली जेंडर इंक्लूजन, ख़वातीन के बेसिकली सेक्टर में उनको इंकरेजमेंट के लिए, ताकि वो एंटरप्रेन्योर भी बने और वो बिजनेसेस भी इसमें करें। तो वो एक कमेटी है जो इस एस्पेक्ट को वो देख रही है और वो हर सिटी में जाके वर्कशॉप्स और सेमिनार्स वगैरह भी। ठीक है सर, इंटरनेशनल वेंचर्स, क्योंकि डेलीगेशंस भी आ रहे हैं और उनके हवाले से भी प्रेस रिलीज मौजूद है। सो पीटीए किन चीज़ों के ऊपर इस वक्त काम कर रहा है जेवीज को लेकर, डिफरेंट कंपनीज के साथ या इंटरनेशनल कंपनीज की खासतौर पर अगर बात की जाए? इस वक्त तो बेसिकली
PTA 5G पे ज़्यादातर 5G पे हमारा जो ज़्यादा फोकस है कि हम आगे 5G पाकिस्तान में कैसे इंट्रोड्यूस करें। सर वो किस स्टेज पे अभी हम लोग खड़े हैं? PTA के एंड पे तो अगर हम कहें कि वी आर रेडी, बट nice, वो जो wonderful. मार्केट को देखें कि चूंकि ये एक जहाँ पे इन्वेस्टर्स ड्रिवन मार्केट है और गवर्नमेंट। सर सुनने में कुछ आ रहा था, इसको आप करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, मुझे सुनने में आया था आज से तकरीबन 1 साल पहले तक ही कि पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जो शुरू में टेस्टिंग करने जा रहे हैं 5G की। 5G की टेस्टिंग तो पाकिस्तान में हो चुकी है। इन सारे ऑपरेटर्स को हमने 5G के ट्रायल्स टेस्टिंग की परमिशन दे दी थी और उन्होंने ट्रायल्स किए हुए हैं और उसके लिए स्पेक्ट्रम भी अवेलेबल है। तो स्पेक्ट्रम ऑक्शन की जब गवर्नमेंट की पॉलिसी होगी और उसके लिए एक प्रोसेस होता है, प्रॉपर कंसल्टेंट की हायरिंग होती है, फिर कंसल्टेंट मार्केट असेसमेंट और इन्वेस्टर्स के साथ इन्वेस्टर कॉन्फ्रेंस भी कंडक्ट करते हैं और इन सारी चीज़ों को दे के फिर एक पॉलिसी डायरेक्टिव के तहत PTA उसको आगे इम्प्लीमेंट करते हैं। तो सर कब तक हम इस की उम्मीद रखें कि हम लोग 5G यूज़ कर रहे होंगे और तेज़ तरीन इंटरनेट चलेगा? दुआ करें कि इसी साल हो। आमीन आमीन, हम तो बिल्कुल दुआ करते हैं। अच्छा वापस आते हैं ज़रा आम आदमी के मसाइल की तरफ, क्योंकि आम आदमी का ज़्यादा कनेक्शन रहता है ना कि किस तरह से वो यूटिलाइज करे चीज़ों को। अच्छा हमने तो बात कर ली कि किस तरह के मसाइल होते हैं, चोरी शुदा मोबाइल है तो कैसे पता चलेगा, और टैक्सेस के हवाले से भी बात हो गई। अब कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे चोरी शुदा मोबाइल बिक रहे होते हैं, क्या ऐसी कोई कंप्लेन आए तो वहाँ पे रेड्स भी होती है, क्या वो पकड़े जाते हैं, उसका कोई मैकेनिज्म होता है, PTA उसको डायरेक्टली डील करता है? हमारा जो सिस्टम है ना डर्ब्स, इसमें अगर कोई ऐसा मोबाइल हो जो कि स्टोलन है फॉर एग्जांपल और वो हमारे डेटाबेस में स्टोलन रजिस्टर्ड है, सही, वो इस नेटवर्क पे यूज़ नहीं हो सकता। आप 10 ऐसे सेट ले लें, आप एक सेट भी यूज़ नहीं होगा तो मार्केट में फिर कैसे कोई लेगा उसको? सही बात है। अनलेस कि कोई फ्रॉड के थ्रू आपको सेल करे और आपको पता ना हो और आपने चेक ना किया, लेकिन वो भी आप फिर जाके लाजिमी बात है वापस करेगी। तो मेरा तो नहीं ख्याल कि ऐसे सेट्स मार्केट में सेल हो सकते हैं जो स्टोलन हो, ब्लॉक हो जाते हैं तो दैट्स इट, फिर वो यूज़ नहीं हो सकते पाकिस्तानी मार्केट में। ज़बरदस्त, इसलिए जिसका भी मोबाइल चोरी हो उसने कंप्लेन ज़रूर करवानी है रजिस्टर, ताकि वो साइट ब्लॉक हो सके। बहुत शुक्रिया सर, आप साइट पे मौजूद थे और बहुत सी ऐसी बातें बताई जो मुझे भी नहीं पता थी। कुछ बेसिक लेवल के सवाल करने का मकसद ये था कि वो नाजरीन जो हमें देख रहे हैं जिनको नहीं पता कि PTA कैसे काम करता है, ये PTA उनका काम कैसे कर सकता है, उनके काम कैसे आ सकता है, तो उनके अवेयरनेस के लिए प्लस जिन लोगों को शिकायत है और वो अभी तक रजिस्टर नहीं करा सकते उनके लिए तरीक़ाकार क्या है, तो ये बेसिक सवाल करने का मकसद ये होता है कि आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचे। एक छोटे से ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक से वापस आएंगे नए मेहमान के साथ, नए मौजू के साथ। हमारे साथ रहिए। बिल्कुल। सब बिखर जाएगा, सब फना हो जाएगा। क्या करती और घर बैठ के इंतजार करती कि तुम कब कॉल बैक करोगे, कब मुझे रिप्लाई करोगे? खुदा के कहर से डरे भाई साहब, गरीब की बद्दुआ तो अर्श भी हिला देती है। जो मैंने फैसला किया है सब पे ये फर्ज है कि उसकी हमायत की जाए। ये सिर्फ तुम्हारी खुशी नहीं थी, मेरी खुशी भी थी। मेरी खुशी साथ क्यों कुर्बान की तुमने?
वेलकम बैक। हर घर में प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे मौजूद होते हैं। उन बच्चों की साइकोलॉजी को समझना बड़ा ज़रूरी होता है। बच्चे भी कभी कभी फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाते हैं और उसकी बहुत सारी रीजंस होती हैं। अब वो रीजंस क्या होती हैं? कभी पेरेंट्स से अटेंशन नहीं मिल रही, कभी उनको बहुत ज़्यादा पढ़ाई में आपने धकेल दिया हुआ है और उनको अपने खेलने के लिए टाइम नहीं मिल रहा, कभी उनको पसंदीदा चॉकलेट नहीं मिल रही, कभी उनका दोस्त जिसके साथ उन्होंने खेलना था, घूमने फिरने जाना था, वो नहीं जा सके। छोटी मासूम मासूम ख्वाहिशें होती हैं जिसकी वजह से बच्चे फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाते हैं। इसको डील कैसे करना है ये एक्सपर्ट ही बता सकते हैं। मैं और नजम बड़े हो चुके हैं इसलिए हम नहीं बता सकते कि कैसे डील करना है। और साथ ही साथ हम लोग ये भी बात करेंगे कि वालिदैन के ऐसे कौन से रवैये हैं जिनकी वजह से बच्चों की नफ्सियात पर असर होता है। हमारे साथ स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रही है माहिर नफ्सियात मोहतरमा डॉक्टर उज़मा मसरूर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक। मैम सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बच्चे बहुत नाजुक, जिस तरीके से इन्होंने कहा कि छोटी सी छोटी बात पे उनका ना दिल नरम सा होता है, इसीलिए वो कहते हैं कि उनके दोस्त नहीं भी आए ना आज स्कूल में तो उनका पूरा दिन स्कूल में भी ऐसे गुजरता है, फिर घर भी आने के बाद जो है वो माँ बाप को होता है। टीचर ने दोस्त को स्टार दे दिया, उस बच्चे को नहीं दिया, उसका दिल टूट जाएगा, दिल टूट जाएगा। बिल्कुल ठीक है। तो ये बच्चे जो फूल की मानंद होते हैं, जिस तरीके से फूल को आराम से आपने तोड़ना है, ठीक है, और उसको रखना भी है तो बड़े प्यार से सजा के रखना है। तोड़ना नहीं है, सिर्फ पानी देना है नजम। ओके, आई एम रॉन्ग, ठीक है। आपने सिर्फ पानी देना है। तो किस तरीके से बच्चों की आपने हिफाजत करनी है? जी देखिए, जो एक घर है आपको पता है वो पहला इंस्टीट्यूशन होता है, ठीक है, और स्कूलिंग तो बाद में शुरू होती है लेकिन लर्निंग पहले से शुरू हो जाती है, ठीक है। फॉर्मल लर्निंग स्कूल से शुरू होती है लेकिन इनफॉर्मल लर्निंग जो पर्सनालिटी या जज्बात की लर्निंग कह लें, रवैयों की कह लें या पर्सनालिटी की कह लें, ये सारी लर्निंग जो है ये स्कूल से पहले शुरू होती है और कौन से इंस्टीट्यूशन से शुरू होती है? घर से शुरू होती है। बिल्कुल। अब घर में जो हमारे इंस्ट्रक्टर्स हैं वो पेरेंट्स हैं ज़्यादातर, ठीक है, और फिर जाके कोई बड़े सिबलिंग्स हों या घर में और रहने वाले लोग हों, जैसे बुजुर्ग हों या फिर जॉइंट फैमिली है तो और भी लोग हों, बहुत सारे लोग हों, तो यहाँ से वो एक पर्सनालिटी बच्चे की डेवलप होना शुरू हो जाती है। तो जिस तरह के रवैये, सबसे सिंपल बात तो ये है कि जिस तरह के रवैये बच्चे देखते हैं उसी तरह के रवैये अपनाने का चांस होता है। सही। अब ये जो रवैये कुछ होते हैं जो नज़र आ रहे होते हैं, जैसे आप टेंशन को कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, जैसे आप गुस्से को कैसे शो करते हैं, ये तो वो रवैये जो नज़र आ रहे हैं जिनको तो वो ऑटोमेटिकली छोटा बच्चा कॉपी कर ही लेता है, ज़ाहिर जो देख रहा है वो कॉपी करता है। लेकिन कुछ अनसीन रवैये होते हैं, जो अनसीन बिहेवियर्स होते हैं या थॉट्स कह लें आपकी होती हैं या आपके अंदर क्या चल रहा है वो भी बच्चे कैच करते हैं। जैसे लोगों पे ट्रस्ट करना, दूसरों पे ट्रस्ट करना या अपने ऊपर इवन ट्रस्ट करना, भरोसा करना, या अपनी एनवायरनमेंट को, अपने इर्द गिर्द के माहौल को अपने लिए फेवरेबल समझना या ज़िंदगी में स्ट्रगल करना कि करनी चाहिए, ये वो रवैये हैं जो कि तो मतलब कि आते हैं पेरेंट्स ये बहुत अहम है कि आपने बच्चे के सामने कोई भी एक्शन करना है या कोई भी बात करनी है तो उससे पहले आप जो है ना 3-4 दफ़ा सोचें और फिर जो है वो बात। देखिए आपके जो प्रोग्राम होते हैं, मैं देखती हूँ मॉर्निंग शोज आमतौर पे ना ये लोगों को एजुकेट करने के लिए होते हैं, शायद बहुत हायर लेवल पे नहीं, शायद बहुत बेसिक लेवल पे, जैसे अभी आप क्वेश्चंस कर रहे थे तो बहुत बेसिक लेवल पे, और अच्छा हुआ कि हमारे जैसों को भी ये चीज़ें नहीं पता थी, इसीलिए हम बहुत कॉम्प्लिकेटेड बातों की बजाय सिंपल ये करें कि 2-4 चीज़ें ऐसी जो हमारे पेरेंट्स सीख लें और उनकी ज़िंदगी शायद बच्चों की बदल जाए। पहली चीज़ तो ये कि जो आप चाहते हैं कि आपके बच्चे बने वो पहले आप बने, वो मॉडल करें आप जो आप चाह रहे हैं कि बच्चे करें। अगर आप बच्चों को कहते हैं कि आपने परेशान नहीं होना और ख़ुद आप परेशान रहते हैं, आप बच्चों को कहते हैं कि तुम्हें टाइम पे सोना चाहिए, ख़ुद आप सोते नहीं हैं, और इस तरह की चीज़ें बच्चों को कहते हैं आप कि तुम्हें मेहनत करनी चाहिए और बच्चे को एक अनसीन मैसेज मिल रहा है कि आप तो इस तरह की कोई चीज़ नहीं करते। तो जो आप चाहते हैं कि बच्चे बने पहले तो वो आप खुद बने, पहली बात तो ये हो जाती है, सिंपल सी। दूसरी ये कि देखें नेगेटिविटी जो है वो हमारे इर्द गिर्द होती है, इंसान हर कोई स्ट्रगल करता है, हर किसी को आसान चीज़ें तो नहीं मिलती। अब ऐसा नहीं है कि हम ये कहें कि जी हम इसलिए टेंशन शो करते हैं या इसलिए नेगेटिव बिहेवियर शो करते हैं क्योंकि हमें ज़िंदगी में टेंशन्स बहुत हैं। देखिए टेंशन सबको होती है, बात ये होती है कि आप कितने वॉचफुल हैं कि आपको किस तरह का रवैया इस वक्त शो करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए। मैंने बहुत सारे घरों में देखा कि उनको ये नहीं अंदाज़ा होता कि हमारे इर्द गिर्द बच्चे बैठे हुए हैं या बच्चा सुन रहा होगा, बच्चा ऑब्जर्व कर रहा होगा, तो वो अपनी रेगुलर परेशानियां या रेगुलर जो स्ट्रगल्स उनको इस उम्र में जाके आ रही हैं वो भी जिक्र कर रहे होते हैं जो बच्चे का माइंड नहीं कॉम्प्रिहेंड कर रहा होता। सही बात है। एक 7 साल 8 साल का बच्चा
اس کے سامنے اگر آپ 50 سال یا 55 سال کے مسائل ڈسکس کریں گے تو اس کے ذہن میں تو زندگی میں یہ بیٹھ گیا نا کہ میں نے بھی ایک ایج میں جا کے یہ چیزیں فیس کرنی ہیں. آپ کہہ دیتے ہیں کہ زندگی میں کیا فائدہ ہوا بھائی محنت کرنے کا, کوئی فائدہ نہیں ہو. دیکھیں کتنی محنت کی میں نے, کتنی ایمانداری سے کام کیا, مجھے کیا ملا. اب دیکھیں یہ وہ چیزیں جو لائف بھر کا لیسن جو ہے, زندگی بھر کا لیسن بچے. تو بہرحال ابھی بات یہ ہو رہی تھی کہ وہ کون سے رویے جو نفسیاتی, دیکھیں نفسیاتی مراض جو ہوتے ہیں اس میں ایک امراض جو ہوتے ہیں اس میں ایک چیز ہوتی ہے انزائٹی اور ڈپریشن. یہ آپ کو ہر ایک میں ملے گا. یعنی کہ ہر نفسیاتی کنڈیشن میں یا نفسیاتی بیماری میں انزائٹی, ڈپریشن, یہ وہ دو چیزیں ہیں جو ہم بیس لائن سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر بیماری ہوتی ہے, اس سے نیچے جو ہے نا یہ بیس لائن ہے سب کی. اب دیکھیں انزائٹی کیسے پروڈیوس ہوتی ہے کسی بچے میں. جب آپ اس طرح کی چیزوں کا ذکر کرتے ہیں جو بچے کو پتہ ہے کہ وہ ریزالو نہیں کر سکتا, اس کے ہاتھ میں نہیں ہے اور وہ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا, تو اس وقت بچے کو انزائٹی جو ہے وہ انزائٹی ہوتی ہے کہ اگر بچہ اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں کر رہا, اس کو اعتبار نہیں آ رہا, وہ انوائرمنٹ پہ ٹرسٹ نہیں کر رہا, یا وہ کچھ کرنے سے ڈر رہا ہے, اس کی سیلف اسٹیم لو ہے, تو آپ کے مختلف رویے جب اس کی سیلف اسٹیم لو کرتے ہیں, جب اس کو ڈسکریج کرتے ہیں مختلف چیزوں پہ, جب اس کو کمپیئر کرتے ہیں دوسروں سے, تو اس وقت ہر بچے کے اندر, چونکہ دیکھیں یا تو آپ پرابلم دیں اور سلوشن بھی دے دیں, آپ سلوشن نہیں دے رہے, آپ صرف پرابلم دے رہے ہیں, تو بچے کے اندر ایک چیز بلٹ اپ ہوتی ہے جس کو ہم انزائٹی کہتے ہیں, جو بہت مشکل ہے کہ اس وقت سیٹل ہو. وہ سیٹل ہوگی جب وہ خود کہیں بڑا ہوگا جا کے, تو اس وقت تک وہ اس کے اندر انزائٹی رہتی ہے. ڈاکٹر عظمیٰ, اگر پیرنٹس رول ماڈل بن بھی جائیں تو ایک دقت ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ کا بچہ آپ کی کاپی کیسے بنے, اس کا انوائرمنٹ, وہ جن لوگوں سے ملتا ہے, وہ اس کا زمانہ, جس ٹیکنالوجی کے ساتھ اس کا ایکسپوجر ہے, وہ سب چیزیں ڈیفرنٹ ہیں. تو آپ کا بچہ آپ کی فوٹو کاپی کیسے بن سکتا ہے؟ آپ جھوٹ نہ بولنے کی عادت, محنت کرنے کی عادت, یہ ساری چیزیں آپ اپنا بھی لیں. بچے کو ارد گرد سے جو چیزیں وہ فیس کر رہا ہے, ہمیں اس کو بھی تو کسی طرح ڈیل کرنا ہے, ہمیں اس کے وہ پریشرز بھی ختم کرنے ہیں جو وہ فیس کر رہا ہے. بہت زیادہ امپورٹنٹ کوسچن آپ نے کیا ہے, کیونکہ لوگ یہ شاید یہی سمجھتے ہیں کہ جیسے ہم ہیں ہمارے بچوں کو بھی ویسا ہی ہونا چاہیے. میں شاید یہاں پہ یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ جو ہماری کور ویلیوز ہیں, یا ہماری جو کور پرسنالٹی ہے, یا ہماری کور جو کوپنگ میکنزمز ہیں, وہ اسٹرانگ ہونے چاہیے. کیونکہ دیکھیں لائف از ڈائنامک. آپ ہمیں خود بھی زندگی میں اتنے مراحل آئے ہیں, ہم بھی وہ نہیں ہیں جو ہم 10 سال پہلے تھے, 15 سال پہلے تھے, تو بچے کیسے ہو سکتے ہیں. اور پھر ٹیکنالوجی آپ دیکھیں پچھلے کتنے عرصے میں کتنی زیادہ بڑھ گئی ہے. تو جب بھی میں پیرنٹنگ کی بات کرتی ہوں تو ایک پہلی میری بات یہ ہوتی ہے کہ میں پیرنٹس کو کہتی ہوں کہ پہلے آپ پیرنٹنگ سیکھ لیں, پھر آپ اس کو اپلائی کریں. کیونکہ پیرنٹنگ سیکھنا بھی اس دور میں بہت ضروری ہے کہ آپ نے کیا ان سے ایکسپیکٹ کرنا ہے, آپ نے کیا ان کو کمیونیکیٹ کرنا ہے, کیا بتانا ہے, یہ سب چیزیں پہلے آپ سیکھیں. اب آپ کی بات کے جواب میں کی طرف آتی ہوں کہ دیکھیں کچھ بیسک چیزیں ہوتی ہیں, جیسے مجھے لگتا ہے کہ انر اسٹرینتھ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, جیسے سیلف اسٹیم بہت امپورٹنٹ چیز ہے, جیسے ہیلدی کوپنگ بہت ضروری چیز ہے. یہ وہ چیزیں ہیں, اور اسٹرگل میں ریزیلینٹ رہنا ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو فیملی سے بچہ سیکھتا ہے, پھر جو مرضی سرکمسٹانسز پیش آئیں وہ ان کو مد نظر ضرور رکھتا ہے. لیکن اگر وہ شروع سے شیکی ہوں گی, وہ شروع سے نیگیٹو ہوں گی, آپ بتائیں کہ اس کے اوپر جو بلڈنگ کھڑی ہوگی وہ کیسی ہوگی. تو اپنے اوپر اعتماد کرنا سکھانا چاہیے. ہر ایک بچے کو یہ پتا ہو کہ وہ یونیک ہے. اگر کسی اور بچہ, کوئی بچہ نمبر زیادہ لے رہا ہے, یا کوئی بچہ میوزک اچھا بجا رہا ہے, یا کوئی بچہ سپورٹس میں بہت زیادہ تیز ہے, تو آپ کمپیریزن کر کے اس کی جو اپنی اسٹرینگس ہیں اس کو آپ کمزور نہیں کریں. اچھا, میں یہ چاہوں گا آپ اس کے بارے میں بتائیں, کیونکہ ہم لوگ نا تھوڑے سے ڈبل سٹینڈرڈز کا بھی شکار ہیں. ہم لوگ بولتے ہیں کہ بچوں کے اندر ہم نے ایک چیز ڈالنی ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ نا, ہمارے بچے جو ہے وہ دیا دل ہوں, ٹھیک ہے, آگے جا کے وہ چیزیں شیئر کریں. لیکن ایٹ دا سیم سٹیج جب بچہ ٹفن لے کر جا رہا ہوتا ہے تو مائیں بولتی ہیں کہ یہ شیئر نہیں کرنا, ٹھیک ہے, نہ کسی کا ٹفن کھانا, نہ اپنا کسی کو دینا. لیکن کلاس میں ایسے بچے بھی تو ہوتے ہیں جو ساتھ والے بچے کا ٹفن کھا جاتے ہیں پورا, وہ بیچارہ بھوکا تھوڑی رہے گا. تو میاں ٹھیک ہی کہتی ہیں بھائی. تو یہ, اور دوسری چیز یہ کہ جب ہم لوگ گھر میں بچوں کو بول رہے ہیں کہ باہر کوئی آیا ہے فادر کو بلانے کے لیے تو گھر پر نہیں ہے. پھر تیسری چیز, ہم بچوں کو ہمیشہ اچھی بات بتاتے ہیں کہ یہ اچھی چیز ہے, اس کو کرو, ٹھیک ہے, اللہ میاں بھی خوش ہوں گے, ٹھیک ہے, آپ یہ کرو گے تو اس سے آپ کی بھی کوئی ہیلپ کرے گا. لیکن بری چیزیں جس طرح غصہ ہے وہ ہم بچے کو نہیں بتاتے کہ بیٹا یہ بری چیز ہے. جب تک وہ خود کرتا نہیں ہے تب ہم اس کو ٹوکتے ہیں, ڈانٹتے ہیں, اس کو بتاتے نہیں ہیں کہ یہ بری چیز ہے, اس کے کانسیکوینسز یہ ہوتے ہیں. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم بچوں کو کیا بتائیں اور کیا نہ بتائیں. ہم لوگ کیونکہ ڈبل سٹینڈرڈز کا شکار ہیں. ٹھیک ہے, ڈبل سٹینڈرڈز یہ کہ خود کچھ کر رہے ہیں, بچے کو کچھ بتا رہے ہیں, خود بھی کچھ کر رہے ہیں, بچے کو بھی کچھ کہہ رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ
ہم جو بچے کو کہہ رہے ہیں نا اس میں خود بھی کنفیوز ہیں. ایسا ہی ہے. دیکھیں اب یہ یہاں پہ وہ چیز آتی ہے جس کو ہم کبھی کبھی آپ نے ورڈ سنا ہوگا کمیونیکیشن گیپ. کمیونیکیشن گیپ آ جاتا ہے. ہم چاہ وہی رہے ہوتے ہیں جو ٹھیک ہوتا ہے بچے کے لیے بھی, اور ہمیں اپنے لائف ایکسپیرینس نے بھی وہی سکھایا ہوا ہوتا ہے, لیکن شاید ہمیں اس کا انداز نہیں بتانا آ رہا ہوتا. ہم یہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو دوسرے بچے کی کیئر بھی کرنی چاہیے, آپ کو اس کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے, لیکن دیکھ کے کہ آپ کو کہاں پہ. تو وہ ایک جو ہوتا ہے نا سوشل انٹیلیجنس, ہمیں تھوڑی سی وہ بچوں کو بتانی چاہیے کہ بچے کو نا تھوڑا سا آبزروینٹ ہونا چاہیے. بچے کو دیکھیں جو شروع کی جو کچھ ایجز ہوتی ہیں نا, کچھ ایئرز ہوتے ہیں, مثلا اگر میرے سے ایگزیکٹ پوچھیں تو 7 سال یا اس کے بعد 10 سال یا 12 سال, یہ وہ ایجز ہیں جس میں آپ بہت اسٹرکٹلی بچے کو آپ کوئی کمپلیکس چیز نہیں بتا سکتے. آپ مین چیزیں چھوٹی چھوٹی بتا سکتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا, یہ وہ. اب آہستہ آہستہ وہ ایکسپیریمنٹیشن کرتا ہے, اس کی اپنی آبزرویشن ڈیولپ ہوتی ہے. جب وہ اپنی آبزرویشن کر کے آپ کے پاس آتا ہے تو پھر اس وقت کیسے ہینڈل کرنا ہے. مثلا اگر آپ دیکھیں شیئرنگ تو آپ سکھائیں گے نا, آپ کو سکھانی چاہیے. آپ یہ چھوٹے بچے کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ دیکھ دیکھ کے شیئر کرنا, اس کو کیا پتا مجھے کیا دیکھنا ہے. اس کو تو دیکھیں ہارٹ وانٹس وٹ اٹ وانٹس. اب میرا دوست ہے بہت اچھا ہے, میں نے اسے دینا ہے, بے شک وہ سارا کھا لے. صحیح ہے. اب شروع میں تو ہم نہیں روک سکتے, لیکن کیا ہوگا وہ جیسے تھوڑا سا بڑا ہوگا تو وہ خود ہی آ کے بتائے گا, اچھا میرے فلاں فرینڈ نے وہ کھایا تھا, مجھے بھی شیئر کرایا تھا, اور فلاں نے تو مجھے شیئر ہی نہیں کرایا. وہ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پہ آپ بچے کو تھوڑا سا ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. اور وہ آپ کی جو ٹیچنگز ہیں اب ہم تھوڑا سا مطلب بھولتے جا رہے ہیں. جیسے ہماری دینی تعلیم ہے, اس میں آپ دیکھیں یہ بیسکس جو ہوتے تھے نا, ہم تو وہیں سے سیکھتے تھے کہ خیال رکھنا چاہیے, امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, اپنے سے زیادہ اپنے نیبرز کا خیال. اب یہ چیزیں تو ہیں ہی نہیں ہیں. تو اب یہ جو لیک ہے نا, اس کو آپ نے ایز اے پیرنٹ ہی پورا کرنا ہوتا ہے. اچھا, پیرنٹس جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کے جاننے کے لیے ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ بچوں کا ایکسپریشن آف فرسٹریشن کیا ہوگا, ان کو کیسے پتہ چلے کہ ان کا بچہ فرسٹریشن کا شکار ہے. فرسٹریشن کا شکار ہے. یہاں پہ دیکھیں ایک چیز ہوگی سیلف ڈسپلن, اس پہ میں تھوڑا بعد میں آ جاؤں گی. فرسٹریشن تب ڈیولپ ہوتی ہے جب بچہ جو کرنا چاہ رہا ہو وہ نہ کرنے دیا جائے, چاہے آپ نہ کرنے دیں, چاہے اس کی انوائرمنٹ نہ کرنے دیں. مگر جو چیز فرسٹریشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک چیز اندر بلٹ اپ ہونا, وہ اینگر بھی ہو سکتی ہے, فیئر بھی ہو سکتی ہے, وہ سیڈنس گریف بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے اندر آ جاتا ہے کہ جی آپ کرنا چاہ رہے ہیں. تو وہ جو فرسٹریشن ہے اس کا ایکسپریشن کی ایک لمٹ ہونی چاہیے, وہ سیٹ کرنا چاہیے تھوڑا سا, وہ ماڈل بھی کرنا چاہیے. فار ایگزامپل اگر بچہ بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہے کسی چیز کے اوپر اور اس وقت وہ بہت زیادہ بول رہا ہے, ایگریشن کر رہا ہے, اسے ایکسپریشن کا چانس ضرور دینا چاہیے. اس کی بات پوری سننی چاہیے, اس کو جس طرح کے ورڈز یوز کر رہا ہے پہلے سننا دیکھنا ایک سٹیج پہ شروع میں چاہیے. اس کے بعد اس میں آہستہ آہستہ کریکشن کرنی چاہیے کہ دیکھیں کچھ چیزیں تو آپ کی لمٹ سے باہر ہے نا. فار ایگزامپل فرسٹریشن, وہ کسی کو ہٹ کرتا ہے, کسی کو مارتا ہے, ابیوسو لینگویج یوز کرتا ہے. اب یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے نہیں بھائی نہیں ایکسپریس کر رہا ہے کوئی بات نہیں ابھی ٹھیک ہو جائے گا. تو اگر وہ وہاں پہ آپ اس کو کریکٹ نہیں کریں گے تو دونوں چیزیں ایک ساتھ کرنی ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ جب ایکسپریشن آؤٹ برسٹ کی طرح آ رہا ہو تو اس کو روکنا نہیں ہوتا بہت برے سے, کیونکہ جب آپ اس کو وہاں پہ روکیں گے, جیسے ہم کہتے ہیں چپ کر جاؤ, ایک لفظ نہیں بولنا, بالکل زبان بند کر لو, نظر نہ ہو مجھے تم ایسے بولتے. اب دیکھیں یہ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ وہ چیز جب ہر گھر کے الفاظ ہیں, ہر گھر کے وہ جب اندر رہ جاتے ہیں نا اس وقت رہ جائیں گے, کوئی بات نہیں, تو 2 دن کے بعد وہ اس سے زیادہ زور سے نکلیں گے, پھر آپ کہیں گے کہ جی میں نے اسے منع بھی کیا پھر بھی غصہ کر رہا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ فار کمنگ, بہت اچھا لگا بات کر کے. جس طریقے سے ہم لوگ ٹیکنالوجی کی بات کریں, ایجوکیشن کی بات کریں, ہیلتھ کی بات کریں, اسی طریقے سے ہماری انٹرٹینمنٹ انڈسٹری بھی بڑھی ہے, اور انٹرٹینمنٹ میں خاص طور پر میوزک انڈسٹری کی انوالومنٹ اور پھر انٹرنیشنل جیویز بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں. اس کے اوپر ہم لوگ بات کریں گے, لیکن لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. ہمارے ساتھ رہیں.
توانائی اور بچت، پاکستان کی ضرورت، آپ کا ہر قدم پاکستان کے لیے اہم۔ वेलकम बैक। जैसे कि नजम ने ब्रेक पे जाने से पहले बताया था कि हम अपनी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री कितना ग्रो कर रही है उसकी भी बात करते हैं। हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में जो पोटेंशियल है उसको अभी हमने पूरा एक्सप्लोर नहीं किया। हम गाहे बगाहे जब उसको एक्सप्लोर करते हैं तो हमें पता चलता है कि पाकिस्तान में जो टैलेंट है वो दुनिया में कहीं नहीं है। हम म्यूजिशियंस की बात भी करते हैं, सिंगर्स की बात भी करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में ऐसे म्यूजिशियंस भी मौजूद हैं जिनको किंग मेकर कहा जाता है। दुनिया में बड़े बड़े नाम आपको ऐसे नजर आएंगे जिनको बनाने के पीछे इन चंद लोगों का हाथ है, और उनमें से एक नाम आज हमारे साथ मौजूद है जिन्होंने यूक्रेनियन सिंगर से पाकिस्तानी जबान में गाना उन्होंने गाया। पाकिस्तान आके एक तो ये बहुत बड़ी बात है कि किसी और लैंग्वेज, किसी और रीजन का बंदा हो और वो पाकिस्तान आए और पाकिस्तान की जबान में गाना भी गाए, और वो साबिक मिस वर्ल्ड भी रह चुकी हैं जिनकी मैं बात कर रही हूँ। उनका नाम मैं नहीं लूंगी, मैं चाहूंगी वो अपने मुंह से बताएं। इसके अलावा वो बॉलीवुड में बहुत से ऐसे गुलकार हैं जिनको बनाने में इनका हाथ है, और पाकिस्तान में कोई ऐसा बड़ा सिंगर नहीं है जिसके साथ उन्होंने काम ना किया हो। बहुत मारूफ यू कैन से म्यूजिशियन है और म्यूजिक डायरेक्टर भी हैं, म्यूजिक प्रोड्यूसर भी हैं। उनसे आज हम आपकी मुलाकात करवाने वाले हैं। हमारे सेट पे मौजूद है कौन नजम? हमारे सेट पे मौजूद हैं जनाब नुमान रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर कमिंग। कैसे हैं? गुड मॉर्निंग, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे? माशाल्लाह से बहुत सारा काम, लेकिन अब आपका सबसे जो रिसेंट काम है उसके बारे में थोड़ा सा बताएं, फिर हम जो है वो आगे बढ़ते हैं। कमालिया यहाँ पर आई और उन्होंने फिलैंथ्रोपिस्ट की हैसियत से पाकिस्तान के लिए काम भी किया, पाकिस्तान के लिए उन्होंने गाना भी किया, पाकिस्तान के अंदर ही लॉन्चिंग हुई, तकरीब भी हम लोगों ने देखी, पीटीवी पे भी आई। सो उसके बारे में बताइएगा प्लीज़। नजम, कमालिया इज़ फॉर्मर मिसेस वर्ल्ड All right. 2008 from Ukraine. इसके अलावा शी इज़ अ हॉलीवुड एक्ट्रेस एंड देन शी इज़ एन ओपेरा सिंगर। ओह नाइस। इनका एक क्लिप वायरल हुआ था जिसमें इन्होंने दिल दिल पाकिस्तान गाया था, which got very viral on social media. Then the other thing, I was always keen to work with her because she's a humanitarian and she's a philanthropist and she has worked a lot for Pakistan. Specifically जो पाकिस्तान में 2005 में earthquake आया था, तो उस वक्त categorically she stayed in Pakistan for more than 2 months with her husband Dr. Zahoor. और बटग्राम में इन लोगों ने एक फील्ड हॉस्पिटल, उसके अलावा पाकिस्तान के अंदर एक मकामी हॉस्पिटल का इनेकाद किया। देन शी वाज यू नो इनवाइटेड एज अ ब्रांड एम्बेसडर इन डिजास्टर मैनेजमेंट कॉन्फ्रेंस इन पाकिस्तान व्हिच वाज हेल्ड इन पाकिस्तान। प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने प्रिजाइड किया था उसको उस वक्त। इसके बाद she has been participating in, you know, she has constructed a very high-tech educated city in Taxila, जिसमें almost $3.5 million की उन्होंने इन्वेस्टमेंट और डोनेशन जो है वो पाकिस्तान को फंड की। सो देयर इज अ लॉन्ग लिस्ट। और जब कोई पाकिस्तान के लिए काम करता है तो जाहिर है वो हमारे भी दिल के करीब होता है कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए of course she is a true artist and she is a very soulful person. She is a true human. No doubt पाकिस्तान के साथ उनका बहुत पुराना रिश्ता है। Yes, and that actually became the reason why मैंने इस वजह से उनको पाकिस्तान की मकामी लैंग्वेज में गवाया। सिखाया कैसे? उर्दू ज़बान कैसे सिखाई? हमारे लिए काफ़ी चैलेंजिंग था बिकॉज ही बीइंग अ फॉरेनर और वो फेमिलियर नहीं थी उर्दू ज़बान से चूँकि। सो हमारे जो कंपोज़र हैं इस प्रोजेक्ट के, इरफान सलीम, आई मस्ट से ही डिड अ कमेंडेबल जॉब कि उन्होंने अल्फाज का चुनाव ऐसा किया कि वो आसानी से अदा कर सकें। कॉम्पोजिशन का फ़्लो ऐसा रखा गया कि उनको कोई दिक्कत पेश ना आए। और मोर ओवर जो कमी थी, अली मुस्तफ़ा जो इस प्रोजेक्ट की म्यूजिक डायरेक्टर थे, उन्होंने बहुत अच्छा निभाया इसको एंड इट एक्चुअली प्रूव्ड आउट टू बी अ मास्टरपीस। वंडरफुल, इट्स अ मास्टरपीस। अब आ जाते हैं जरा आपके बाकी काम की तरफ। आपकी एल्बम भी आ रही है, उसके बारे में कुछ बताएं। रिसेंटली जी आई एम वर्किंग ऑन अ प्रोजेक्ट बाय द नेम ऑफ माइस्ट्रोज के नाम से। मैं पाकिस्तान में एक सीजन लॉन्च करने जा रहा हूँ बहुत जल्द। वंडरफुल। और जिसके पीटीवी के तवस्सुत से, चूँकि हमारा नेशनल टेलीविज़न है, मैं पाकिस्तान से तमाम एमेच्योर आर्टिस्ट जो हैं जिनको अभी तक मेन स्ट्रीम पे आने का मौका नहीं मिल सका और जो टैलेंट रखते हैं, उनको हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए दुनिया
को मुतारिफ करवाएंगे। वंडरफुल, क्या बात है, बहुत खूब। सर मैं ये जानना चाहूँगा, इतना आपने इंटरनेशनल काम किया, पाकिस्तान में काम किया डिफरेंट लोगों के साथ, अब पाकिस्तान की म्यूज़िक इंडस्ट्री को आप कैसा देख रहे हैं? अगर 5 साल पहले की या 10 साल पहले की बात की जाए और आज 2023 में देखा जाए, सो म्यूज़िक काफ़ी हद तक पाकिस्तान में ग्रो कर चुका है। नजम, a lot has changed, बहुत कुछ बदल चुका हुआ है, ट्रेंड्स चेंज कर चुके हैं, खास तौर पे जब से जेनजी कल्चर आया। यस तो अब फ्यूजन का दौर है। अब फ्यूजन का दौर, अब आपको ईस्टर्न और वेस्टर्न का फ्यूज, यू नो, यू हैव टू फ्यूज देम टुगेदर, ठीक है, टू प्रेजेंट अ प्रोडक्ट व्हिच इज ऑडिबल टू ऑल द लिसनर्स इन द कम्युनिटी। हम भी इसी रवायत को फॉलो करते हुए, चूंकि हमारी कंपनी का स्लोगन शुरू से रहा है म्यूजिक बियॉन्ड बैरियर्स और बॉर्डर्स, ओके, तो मैं शुरू से कोलैबोरेशंस का हामी हूँ। मैंने पाकिस्तान में रहते हुए बॉलीवुड के तमाम मेन स्ट्रीम आर्टिस्ट ऑलमोस्ट मैं सबके साथ काम कर चुका हूँ, और मैंने उनके साथ भी कोलैबोरेट किया और उन्हें अपना कंटेंट गवाया जो हमारा इलाकाई और सकाफती म्यूजिक है। अच्छा सर, ये वाली बात, हमारा इलाकाई और सकाफती म्यूजिक इतना रिच है, फोक गुलकारी हमारे अंदर बहुत कमाल की थी, फिर इतनी खूबसूरत हमारी कल्चरल बेल्ट है, इसी को अगर हम लोग काम करें तो कितना एक अलग किस्म के म्यूजिक हम प्रोड्यूस कर सकते हैं ना। आई थिंक इट इज़ अ नेवर एंडिंग फिनोमेना। हमारे पास इतना रिच कल्चर और इतना रिच हेरिटेज है म्यूजिक का जो कि शायद कभी ख़त्म नहीं हो सकता, तो हम इसको ज़रूर प्रमोट करना चाहेंगे इन आवर लेटर प्रोडक्शंस। ज़बरदस्त। अच्छा सर, क्योंकि म्यूज़िक की बात हो रही है तो पाकिस्तान का जो पुराना म्यूज़िक था, हम देखते हैं अभी हमारे पड़ोसी मुल्क में भी उसी को रीमिक्स कर करके गाया जाता है, पाकिस्तान में भी रीमिक्स का बड़ा ट्रेंड है। क्या आज के दौर में हम उस तरह का म्यूज़िक प्रोड्यूस कर रहे हैं जो पिछले ज़माने में था, जिसको हम अभी तक रीमिक्स किए जाते हैं और हमारा पड़ोसी मुल्क भी किए जाता है रीमिक्स? मैम, विद ड्यू रिस्पेक्ट, आज से कुछ अभी रिसेंटली मैंने गाना लॉन्च किया था which was a tribute to the legendary music director मास्टर अब्दुल्ला साहब। उस गाने का टाइटल था मैं ना जमदी। ये वही गाना था जो कि मैडम नूर जहां ने फिल्म शरीफ बदमाश के लिए गाया था। सो आई एक्चुअली इम्प्रोवाइज्ड द होल म्यूजिक। उस गाने को हमने बिल्कुल जिद्दत के साथ रीमिक्स किया, ठीक है, एंड इट वाज सung बाय माय वेरी ओन, शी इज लाइक अ डियर सिस्टर शाहिदा मिनी, उन्होंने गाया था। तो उस गाने को रीमिक्स करने के बाद आई बिलीव हमें बहुत ज़्यादा पजीराई मिली। सो आई कंक्लूडेड समथिंग कि पाकिस्तान की जो रिच तरीन कॉम्पोजिशंस और जो हमारे उस्तादों का काम है, जिसको हम वाकई दुनिया के सामने लाना चाहते हैं, उसको हम कई शक्लों में दुनिया के सामने ला सकते हैं विद मॉडर्न ट्रेंड्स। तो हम ज़रूर उसके ऊपर काम कर रहे हैं। एंड द माइस्ट्रो, द शो दैट आई मेंशन्ड, वो इसी सीरीज की एक कड़ी। ओके, सो उस सीरीज में कुछ कैटेगरीज भी होंगी। एक आपने अगर हम लोग पॉप की बात करें, फिर रॉक की बात करें, बैंड कल्चर की बात करें, फिर हम लोग सोलो सिंगिंग की बात करें, उस पर भी जेनजी के लिए खासतौर पर अगर रैप स्टार्स की बात करें, सो ये जॉनरास मौजूद हैं आपके इस शो में? यस, इट इज़ अ मिक्स एंड मैच ऑफ एवरीथिंग। और सबसे बड़ी बात ये है नजम कि द माइस्ट्रोज itself, the name means कि हमारे जितने उस्ताद घराने हैं पाकिस्तान के, इंक्लूसिव ऑफ मेहदी हसन साहब, नुसरत फतेह अली खान साहब, जो हमारे लेजेंड लोग हैं, हम उन्हीं के म्यूजिक को, उन्हीं के कंटेंट को इम्प्रोवाइज करके, एंड द मोस्ट यूनिक पार्ट ऑफ दिस शो विल बी कि एक ही गाने को एक एमेच्योर और एक प्रोफेशनल वोकलिस्ट इकट्ठे गा रहे होंगे। क्या बात है। अच्छा, जेनजी की बात हो रही है, मिलेनियल्स को आपने मिस किया है इसमें? उनके लिए कुछ नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखिए, मिलेनियल्स को हम कैसे मिस कर सकते हैं? आजकल तो इतना म्यूजिक वायरल हो रहा है, मिलेनियल्स ही कर रहे हैं। अदरवाइज ये यूट्यूब और इंस्टाग्राम की रेस, यू नो, इट्स नॉट फॉर अस, इट्स फॉर मिलेनियल्स। तो सर थोड़ा सा टीजर आप देते चलें कि वो जो प्रोफेशनल सिंगर्स हैं उनमें कौन कौन से नाम इस वक्त तक आ चुके हैं इस प्लेटफॉर्म पे? ओके, categorically chosen my brother from another mother, उस्ताद राहत फतेह अली खान साहब, के साथ मैंने बहुत ज़्यादा काम किया है। और शफकत अमानत अली साहब, अमेजिंग। इसके अलावा आई विल गो फॉर साहिर अली बग्गा। म्यूजिक इंडस्ट्री के सारे बड़े नाम पाकिस्तान के। ऑफ कोर्स जी, वी हैव टू, यू नो, व्हेन वी हैव टू रिप्रेजेंट, ये उन्हीं के बुजुर्गों का काम है, तो उनसे बेहतर कौन रिप्रेजेंट कर सकता है? हाँ, क्या बात है, यार डेफिनेटली नहीं, बहुत जिस तरीके से आपने नाम मेंशन किए हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, आपको कैसा लगता है आजकल का म्यूजिक, जब हसन रहीम, ठीक है, वाइब कर रहे होते हैं अपने शो में, अब्दुल हन्नान है वो कर रहे होते हैं, फिर अगेन इस किस्म के यंगस्टर्स का बहुत नाम चल रहा है आजकल। तो आपको इनका म्यूजिक कैसा लगता है, जेनजी का आजकल का? क्योंकि आपने तो काम किया है उस्तादों के साथ।
ایک پراپر میوزک پروڈکٹ ایک فیل کے ساتھ جا کے ایک گہرائی میں جا کے. اور آپ لوگوں کی لوگ جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں, مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ یہ میوزک جو ہے نا یہ وائب کے لیے ٹھیک ہے لیکن اس میں وہ سول نہیں ہے. نجم میں یہاں پہ ایک بات مینشن کرنا چاہوں گا کہ ہر پھول کی ایک الگ خوشبو ہوتی ہے, اسی طرح ہر میوزک کی ایک الگ لسننگ کمیونٹی ہوتی ہے. So likewise, they also have a huge listener community these days, okay? They have a huge circle who listens to them and praise them. Definitely. And of course, you know, music ki jitne bhi genres hain, theek hai, they sound pleasant to you because it's dependent on your mood. Ki aap kis mood ka music kab sunna cha rahe hain. So, of course, I praise all of them. They're doing good. And best of luck to all of them. اور نئی سیریز میں آپ نے بتایا کہ آپ کچھ نئے لوگوں کو بھی چانس دے رہے ہیں جو ابھی تک ابھر کے سامنے نہیں ہے. راحت فتح علی خان, اس کے علاوہ آپ نے ساحر علی بگا کا نام لیا, شفقت امانت صاحب کا نام لیا. ایسا کوئی آواز رکھنے والا آپ کو ملا نئی ایکسپلوریشنز میں, کوئی ایسی آواز, کوئی ایسا نام جس کو آپ سمجھے کہ یہ مستقبل کا راحت فتح علی خان ہوگا, یہ مستقبل کا ساحر علی بگا ہوگا؟ سلمہ, بہت سے لوگ آڈیشن سٹارٹ ہے سر کہ پاکستان کی گلیوں میں نجم اتنا ٹیلنٹ ہے جن کے پاس ایک تو وسائل کا فقدان ہے, سیکنڈلی they're not allowed from their parents, by their parents to perform so openly as you know, we have cultural and moral values to some extent. لوگوں کو اس طرح سے کھل کے پرفارم کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی, لیکن اب چونکہ ایجوکیٹڈ لوگ اس طرف آ رہے ہیں, پڑھے لکھے سلجھے ہوئے لوگ اس طرف آ رہے ہیں, تو ٹرینڈز چینج ہوتے جا رہے ہیں. تو ہم پوری کوشش کریں گے کہ وہ چند لوگ جن کو میں آلریڈی سلیکٹ کر چکا ہوں میں ان کو ضرور سامنے لے کے آؤں. اٹ از گوئنگ ٹو بی اے ویری مچ یو نو اے ویلیوبل ایڈیشن ٹو پاکستان میوزک. بہترین, زبردست, ویری بیسٹ آف لک. ویری بیسٹ آف لک سر, تھینک یو سو مچ, بہت اچھا لگا بات کر کے. اینڈ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ میوزک انڈسٹری اسی طریقے سے گرو کرتی جائے گی اور اسی طریقے سے یہ شو بھی ہٹ جائے گا. ویل, مجھے سلمہ کو, صبح پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل. بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.